You are listening to an Urdu translation of the message, Then Jesus Came and Called, preached by Brother William Marion Branham on Thursday evening, 13th February 1964 at the Elliott Auditorium in Tulare, कैलिफोर्निया, USA। फिर यीशु ने आकर बुलाया। ये पैगाम ब्रदर विलियम मैरियन ब्रैनम की जानब से 13 फरवरी 1964 को एलियट ऑडिटोरियम इन टोलेरी, कैलिफोर्निया, USA में दिया गया। मुकद्दस यूहन्ना के 11वें बाब की 18वीं आयत से शुरू करते हैं। मैं इसको पढ़ना चाहता हूँ। बैतनिया यरूशलेम के नज़दीक करीबन 2 मील के फासला पर था और बहुत से यहूदी मार्था और मरियम को उनके भाई के बारे में तसल्ली देने आए थे। बस मार्था यीशु के आने की खबर सुनकर उससे मिलने को गई, लेकिन मरियम घर में बैठी रही। मार्था ने यीशु से कहा, ऐ खुदावन, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू खुदा से मांगेगा वो तुझे देगा। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि क़यामत में आखिरी दिन जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है वो मर जाए तो भी ज़िंदा रहेगा, और जो कोई ज़िंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अबद तक कभी ना मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? उसने उससे कहा, हाँ ए खुदावन, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि खुदा का बेटा मसीह जो दुनिया में आने वाला था तू ही है। इस बात पर ध्यान दें। ये कहकर वो चली गई और चुपके से अपनी बहन मरियम को बुलाकर कहा कि उस्ताद यहीं है और तुझे बुलाता है। आए हम दुआ मांगते हैं। आसमानी बाप, इन बातों को आज रात हमारे दिलों में आश्कारा कर दे और हम तुझ पर भरोसा करते हैं। तेरे कलाम को, तेरे खादम को और इस मतन को और बाकी सब को तेरे स्पुर्द कर देते हैं। यीशु मसीह के नाम में आमीन। आप तशरीफ़ रख सकते हैं। मेरा यहाँ आने का मकसद सिर्फ़ ये है कि खुदा के लोगों की मदद करने की कोशिश करूं, ना कि ज़्यादा से ज़्यादा दुआ की जाए और बीमारों पर हाथ रखे जाएं, बल्कि लोग पहचानें कि यीशु मसीह हमारे दरमियान मौजूद है, खुदा का बेटा हमारे दरमियान मौजूद है। आज रात हम इस मज़मून पर बयान करेंगे। फिर यीशु ने आकर बुलाया। अब इस मौका पर जिसके मुतल्लिक़ हम बात कर रहे हैं, ये नहायत ही दुख भरा वक़्त था। अगर आपने कभी अपने खुदावंद के जीवन की कहानी पढ़ी है तो हम इस बात को देखते हैं कि वो उस शख्स लाजर का बहुत ही करीबी दोस्त था, और वो यूसुफ के वफ़ात पा जाने के बाद देखें वो वहाँ से चला गया था और मार्था और मरियम और लाजर के साथ रहने लगा था, और वो बहुत अच्छे दोस्त थे। उनके पास रहता था। वो बतौर उनका पास्टर था और एक हकीकी दोस्त भी था, और वो दावा करते हैं कि उन्होंने उसके पहनने के लिए एक लिबास तैयार किया था, यानी उसके पहनने के लिए एक चोगा बनाया था, और मेरा ख्याल है कि वो हाथ से बुना गया था, और उन्होंने उसके लिए ऐसी चीज़ें तैयार की थीं क्योंकि वो उस पर ईमान रखते थे। वो उस पर ईमान रखते थे और इस बात को देख चुके थे। उन्होंने कलीसिया को छोड़ दिया था और मज़ीद इस तरह किया ताकि उसकी पैरवी करें, और उस ज़माना में ये एक बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि कलीसिया को छोड़कर जाने की सज़ा मौत भी हो सकती थी। लेकिन यीशु वो शख्स था जिसके बारे में वो दावा करते थे कि वो उनकी कलीसियाओं को तोड़ रहा था और उनके कहनों के खिलाफ बुरी बातें कहता था और वगैरह वगैरह, और वो उन्हें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहा था। उनके ख्याल में यही बात थी, और यहाँ तक कि यीशु पर ईमान रखना हैकल से खारिज होने के बराबर था, और उस वक़्त
अगर आप कलीसिया से खारिज हो जाते थे तो वो लोग सोचते थे कि अब आपके लिए मखलसी पाने का कोई मौका नहीं रहा था। अगर आप उनके फ़िरक़ों में से किसी एक के साथ ताल्लुक़ नहीं रखते थे, यानी अगर आप फरीसी, सदूकी या दीगर फ़िरक़ों से बाहर होते थे, तो फिर आपके लिए मखलसी नहीं थी और उनके पास ये इख्तियार था कि अगर वो चाहते तो वो इस इख्तियार से आपको बाहर निकाल सकते थे। ये उनका अपना कहना था, कोई ताज्जुब नहीं। यसू ने फरमाया, यूं तुम खुदा के कलाम को अपनी रवायत से बातिल कर देते हो, समझे? और अब ये दोबारा दोहराया जा रहा है क्योंकि हम सब जानते हैं कि तारीख हमेशा खुद को दोहराती है और ऐसा कहना दुख की बात है, लेकिन इसको दोहराए जाने की नबूवत की गई है और उसने खुद को दोहराया है। हम देखते हैं कि यसू ने भी इसके मुतल्लिक अच्छा इजहार ख्याल नहीं किया था। अक्सर औक़ात लोग उस शख्स के ख़िलाफ़ हो जाते हैं जो उनके साथ मुत्तफ़िक नहीं होता है, लेकिन हम ऐसा करना नहीं चाहते हैं। हम एक दूसरे के साथ इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन तो भी हमें दोस्त ही रहना चाहिए। चनाचे मैं एक शख्स के साथ इख्तलाफ नहीं कर पाता हूँ और उससे प्यार करता हूँ और उसके लिए दुआ करता हूँ, मगर मैं उसके साथ कलाम की बुनियाद पर और बेहतर रोशनी पाने के लिए इख्तलाफ कर सकता हूँ, मगर तब भी मैं उसको कुछ गलत नहीं कहूँगा। मैं हमेशा उससे इख्तलाफ कर सकता हूँ, लेकिन दोस्ताना तौर पर, क्योंकि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, इसलिए कि मैं यकीनन उसे खोना नहीं चाहता हूँ और उसे भी मेरे साथ ऐसा ही करना चाहिए। हम हलाक होना नहीं चाहते हैं और हमें अपनी सोचों को उस बुनियाद पर रखना चाहिए जो कलाम फरमाता है, ताकि कलाम सच्चा ठहरे और अपने ख्यालों और अपने अकीदों पर नहीं, बल्कि उस पर जो वो फरमाता है, किसी ज़ाती तफसीर पर नहीं, बल्कि सिर्फ उस पर जो कलाम फरमाता है। किसी रात मैंने एक बात कही थी और वो तकरीबन नामनासिब लग रही थी और मेरा ख्याल है कि ये वाक़या किसी सुबह खादमों के साथ नाश्ते पर भी हुआ था और मैंने यस्सु पर एक मुकदमा दायर किया था और मैंने कहा था जैसा उन्होंने तब किया था उसी तरह लोग आज करते हैं और अगर हमारे पास वक्त है तो ये अच्छा होगा कि मैं इसे थोड़ी देर दोहराऊं। अब देखें, जैसा मैंने कहा कि आज हम इस बात को देखते हैं। लूथर के इस्लाही दौर में उस ज़माना में उसने कहा रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा, यानी जो शख्स ईमान लाता है उसने उसे पा लिया है। लेकिन हम इस बात को देखते हैं कि उनमें से बहुत से लोगों ने कहा कि वो ईमान रखते हैं मगर उसको हासिल नहीं कर पाए थे। जॉन वेस्ली के ज़माना में उन्होंने दूसरी बरकत पाई थी। उन्होंने उसे तकदीस बल्कि मुकम्मल तकदीस कहा था। उन्होंने खुशी हासिल की और नारे लगाए। हर किसी ने उसे हासिल करने का नारा लगाया था, लेकिन उनको मालूम हो गया था कि उन्होंने उसे नहीं पाया था। उनमें से बथेरों ने नारा लगाया था मगर उसे हासिल नहीं कर पाए थे। पैंतीकोस के दिनों में उन्होंने कहा अब नेमतों की बहाली और रूहुल कुद्स का बपतिस्मा आ गया है और वो शख्स जो गैर ज़बान बोलता है उसने उसे पा लिया है। हम इस बात को जानते हैं कि बहुतों ने गैर ज़बानें बोली लेकिन उसे हासिल नहीं कर पाए थे। बस वो कहते हैं ठीक है, ये रूह के फल हैं और यही वो है। ओ नहीं, रूह के फल हरगिज़ नहीं है। क्रिश्चियन साइंस के पास ये बात है जहाँ बमुश्किल अगर रूह का फल मोहब्बत है तो फिर उनमें दूसरों की निस्बत ज़्यादा मोहब्बत है, लेकिन वो यीशु मसीह की अलूहियत का इनकार करते हैं। वो उसे सिर्फ एक नबी या एक आम आदमी कहते हैं, समझे? चनाचे पाक रूह ऐसा नहीं करता है। मुझे 1 मिनट के लिए एक सवाल पूछने दें। आए यीशु पर एक मुकदमा दायर करें।
پلیٹ فارم سے اس بیان کے لیے خدا مجھے معاف فرمائے، لیکن بس آپ کو روشنی میں لانے کے لیے 1 منٹ کے لیے میں اس کے خلاف ہونے جا رہا ہوں۔ سمجھے؟ اب آج رات میں آپ لوگوں کو یہاں پر دیکھ رہا ہوں اور میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ میں تصور کریں کہ یہ واپس اس زمانہ میں ہوتا جب ناصرت کا یسوع زمین پر تھا۔ میں آپ کے پاس آتا ہوں اور اس شخص ناصرت کے یسوع کے خلاف آپ کے ساتھ بحث کرتا ہوں۔ اب ہم جانتے ہیں کہ خدا محبت ہے۔ بائبل بیان کرتی ہے کہ وہ ہے، ٹھیک ہے، اور وہ محبت، مہربانی، تحمل، نیکی اور حلم اور محبت کی روح ہے، اور مزید اسی طرح سے ہے۔ اب میں کہتا ہوں، میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں۔ ہم اس کو لیں گے جو ہم مسیحی ہوتے ہوئے جانتے ہیں۔ اپنے اس بزرگ کاہن پر توجہ دیں۔ اس کا پردادا ایک کاہن تھا، اور ایک کاہن ہونے کے لیے اسے لاویوں کی نسل سے پیدا ہونا ضروری تھا۔ اب ہم جانتے ہیں کہ وہ ایک نوجوان آدمی کی طرح زندگی نہیں گزار پایا تھا جیسے آپ میں سے باقی نوجوان لوگ زندگی گزارتے ہیں۔ وہ کیا کرتا تھا؟ وہ خود کی قربانی دیتا تھا۔ وہ خدا کے کلام کا مطالعہ کرتا تھا۔ وہ دن اور رات اور دن اس کا مطالعہ کرتا تھا، اور اس کے ہر ایک حروف کو اور جو کچھ تومار میں لکھا ہوا تھا اس کو سیکھتا تھا۔ اسے زبانی یاد کرنا پڑتا تھا۔ اس کے بارے میں سب کچھ جاننا ضروری تھا۔ اور پھر اس کے علاوہ جب آپ کے ماں اور باپ کی شادی ہوئی تھی تو کس نے انہیں شوہر اور بیوی کی حیثیت سے جوڑا تھا؟ آپ کے خدا تس بزرگ کاہن نے جوڑا تھا۔ کون اس وقت آپ کے باپ کے پاس آیا تھا جب وہ ضرورت مند تھا اور اپنے کھیت کے لیے پیسے ادھار لیے تھے، جبکہ قرض لینے والے اس کھیت کو چھیننے جا رہے تھے؟ کون اس کے ساتھ کھڑا ہوا تھا؟ آپ کا مہربان بزرگ کاہن کھڑا ہوا تھا۔ کون آپ کی ماں کے ساتھ اس کمرے میں کھڑا ہوا تھا جب وہ آپ کو جنم دینے کو تھی؟ آپ کا مہربان بزرگ کاہن کھڑا ہوا تھا۔ کون آپ کے پاس آیا تھا جب آپ بیمار اور ضرورت مند تھے؟ آپ کا مہربان بزرگ کاہن آیا تھا۔ وہ کون تھا جس نے آپ کو برکت دی اور خدا کے لیے مخصوص کیا تھا اور 8ویں دن آپ کا ختنہ کرایا تھا؟ آپ کا مہربان بزرگ کاہن تھا جب آپ کے ماں اور باپ میں تقریباً طلاق ہونے کو تھی تو کون تھا جس نے اس کو واپس اکٹھا کر دیا تھا اور انہیں جوڑ کر رکھا تھا؟ آپ کا مہربان بزرگ کاہن تھا جب پڑوس میں کوئی گڑبڑ ہوتی تھی تو کون اس کو سدھارتا تھا؟ آپ کا مہربان بزرگ کاہن تھا۔ یقیناً اب یہ مہربان بزرگ کاہن جانتا تھا کہ بائبل کہتی ہے کہ خدا قربانی کے لیے ایک برے کا تقاضا کرتا ہے۔ آپ میں سے زیادہ تر لوگ کاروباری ہیں، چنانچہ آپ بیڑے نہیں پالتے ہیں، تو بھی وہ ایک برے کا تقاضا کرتا ہے۔ وہ بیڑوں کی منڈی لگاتے تھے اور وہ اپنی بیڑوں کو بیچتے تھے تاکہ آپ کاروباری لوگ وہاں جا کر انہیں خرید پاتے اور اپنی جان کے لیے ایک قربانی پیش کر پاتے جو کہ خدا کی مانگ تھی۔ وہ نوجوان شخص جو یسوع کہلاتا تھا، اس نے کیا کیا تھا؟ وہ کہاں سے آیا تھا؟ کہاں جاتا تھا؟ کہ وہ ایک کنواری سے پیدا ہوا تھا۔ کسی نے کبھی کوئی ایسی احمقانہ بات سنی ہے؟ لیکن ہم جانتے ہیں کہ وہ اپنی ماں کے باطن میں تھا، اس سے پہلے کہ وہ مریم اور یوسف اکٹھے ہوتے اور اس کی پیدائش ہو گئی تھی، یا اس سے پہلے کہ مریم اور یوسف کی شادی ہوتی وہ پیدا ہو چکا تھا۔ اب ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ اس کی ابتدا ہی ایک برے نام کے ساتھ ہوئی تھی۔ وہ کون سا ممبرشپ کارڈ رکھتا تھا؟ اگر وہ ایک خدا پرست آدمی تھا تو اس نے کس گروپ میں شمولیت اختیار کی تھی؟ جب آپ کا کاہن کلام کا مطالعہ کرتا تھا تو وہ وہاں چلا آتا تھا، اور جو کچھ کاہن نے تعمیر کیا ہوتا تھا
उसे तहस नहस कर देता था। क्या आप उसको खुदा कहेंगे? यकीनन नहीं। अब देखें, एक दिन उस जगह पर जो आपके काहिन ने बना रखी थी और जहां से आप कुर्बानी खरीदते थे, वहां उस नौजवान शख्स ने क्या किया था? क्या मेहरबानी की, बल्कि उसने उन्हें मारा। उसने रस्सियों को जो कतान और चमड़े की थी जोड़ लिया और लोगों पर गुस्से के साथ नजर की और तख्तों को उलट दिया और उनको जदोकोब करके निकाल दिया था। और आप इसको रूह के फल कहते हैं, जिसने इन्हें गुस्से से देखा था। और देखें, यहोवा खुदा की इबादत करने से लोगों को महरूम कर दिया था और बिजनेसमैन लोग उसकी इबादत करना चाहते थे और वो बड़ा नहीं पालते थे, लेकिन वो वहां जाकर बड़ा खरीद लेते थे। लेकिन उस शख्स ने सब कुछ उलट पुलट कर दिया और उन्हें मारकर वहां से बाहर निकाल दिया था। तो फिर किस में रूह के फल हैं? जी हाँ, समझे, आप इस मकाम पर हैं। गौर करें, रूह के फल गैर ज़माने बोलना और नारे लगाना नहीं है। आप कहते हैं, भाई ब्रैनम, तो फिर क्या सबूत है? सबूत क्या है? ये उस घड़ी में कलाम का साबित होना है। उनके पास बाइबल मौजूद थी। वो बिल्कुल वैसा ही था जैसे यहोवा ने फरमाया था कि वो होगा। उसको किसी की तफसीर की जरूरत नहीं थी। वहाँ उसकी तफसीर हुई थी। वहाँ आपके काहिन मौजूद थे। वहाँ वो सब कुछ था जो उनके पास होना चाहिए था। सब कुछ मामूल के मुताबिक हो रहा था, लेकिन फिर भी वो उस कलाम को देखने में नाकाम हो गए थे। लेकिन उसने उस कलाम को उस जमाने के लिए जिंदा कर दिया था और यही उस जमाने का सबूत था। लूथर के पास उसके ज़माने का सबूत था, वेस्ली के पास उसके ज़माने का सबूत था और पेंतिकोस के पास उसके ज़माने का सबूत था। लेकिन हम एक दूसरे ज़माना में हैं। वो चीज़ें भली हैं, जैसे एक बच्चे की उंगली, आँख और नाक बनती है, मगर बाद में उसको एक इंसान बनना होता है। उसको एक मुकम्मल बच्चा बनना होता है और फिर वो पैदा होता है और एक रूह, बदन और जान के साथ हरकत कर पाता है। अब हम इस बात को देखते हैं कि वो सब कुछ जो यीशु ने बयान किया था चंद लोगों के लिए था, सिर्फ उनके लिए जिनको उसने जिंदगी के लिए मुकर्रर किया था। उन्होंने उसे पहचान लिया था। बहुत बड़ा हजूम नहीं था। उसका हजूम कभी भी कायफा के हजूम से बड़ा नहीं था, क्योंकि कायफा सारी कौम को इकट्ठा कर सकता था। यीशु सिर्फ चंद लोगों को इकट्ठा कर सकता था। बहुत से उसको नहीं जानते थे। जब वो ज़मीन पर था तो हजारों हजार ऐसे थे। वो ज़मीन पर रहा था, मगर बहुत सारे लोग उसे जानते भी नहीं थे कि वो ज़मीन पर था। चनाचे ऐसा ही दोबारा होगा। वो उनके पास आएगा जो जिंदगी के लिए मुकर्रर किए गए हैं। वो जानता है कि कौन जिंदगी के लिए मुकर्रर किए गए हैं, और क्या वो ऐसा नहीं करेगा? ये उसका काम है ताकि इसकी फिक्र करे। अब देखें, हम गौर करते हैं कि फिर वो लोग कलीसिया से बाहर निकल आए थे, क्योंकि उन्होंने यीशु का यकीन किया था कि सब कुछ जो कलाम ने उसके मुतल्लक बयान कर रखा था वो वैसा ही था। और एक दिन उसने उनका घर छोड़ दिया। लेकिन मैं 3 बातों के बारे में गुफ्तगू करना चाहता हूँ। जब यीशु ने घर छोड़ा था तो मौत आ गई थी और सारी उम्मीदें दम तोड़ गई थीं। मैं इन 3 बातों में चंद मिनटों के लिए कलाम करना चाहता हूँ। यीशु छोड़ गया था, और जब वो छोड़ देता है तो फिर मुसीबत आ जाती है। अब जब वो आपको या आपके घर को जहां आप रहते हैं छोड़ देता है तो फिर मुसीबतें नाज़िल होने लगती हैं, क्योंकि जब यीशु छोड़ देता है तो फिर शैतान को एक खुला हुआ दरवाज़ा मिल जाता है। वो चला गया था और जैसे ही वो चला गया तो फिर मौत आ गई थी। जब यीशु बाहर निकल जाता है तो फिर मौत अंदर आ जाती है। इसीलिए उससे जुदा हो जाना मौत है। चनाचे जब यीशु बाहर निकल गया
तो मौत अंदर आ गई थी और मौत लाजर के घर मंडलाने लगी थी। और उन्होंने उसको, जिस पर वो ईमान रखते थे और जिससे वो प्यार करते थे, उन्होंने उसे पैगाम भेजा कि आकर लाजर के लिए दुआ करे, क्योंकि वो उसको देख चुके थे और जानते थे और इस बात से वाकिफ थे कि वो खुदा को जानता था। इसलिए जो कुछ वो खुदा से मांगता, मार्था ने इस बात का इजहार किया था, जो कुछ तू खुदा से कहेगा खुदा वही करेगा। वो पहचान गई थी कि वो और खुदा एक ही थे। वो वक़्त का कलाम था, चुनाचे वो उसे पहचान गई थी और वो जान गई थी कि किसी भी तरीके से उससे राबता किया जाए, लेकिन वो वहाँ से चला गया था और वो उससे राबता नहीं कर पाए थे और उन्होंने उसे पैगाम भेजा और इसकी बजाय कि वो आता, वो मज़ीद दूर चला गया था। उन्होंने उसे फिर पैगाम भेजा और इसकी बजाय कि वो आता, वो मज़ीद दूर चला गया था। बाज़ औक़ात हम हैरान होते हैं कि ऐसी चीज़ें क्यों वक़ूअ पज़ीर होती हैं, लेकिन क्या कलाम ऐसा नहीं कहता है कि खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए सारी चीज़ें मिलकर भलाई पैदा करती हैं। वो जानता है कि वो क्या कर रहा है, इसलिए अगर वो देर लगाता है तो इसमें भी भलाई है, क्योंकि वो जानता है कि वो क्या कर रहा है। इसका कोई मकसद था। हमें मालूम है कि उसने मुकद्दस यूहन्ना 5:19 में ये फरमाया है, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि बेटा खुद से कुछ नहीं कर सकता सिवा इसके जो बाप को करते देखता है। बाप ने उसे बता दिया था कि दूर चला जाए और उतने दिन वहाँ पर ही रहे। और वो दिन पूरे हो जाने के बाद फिर उसने कहा, तब उसने ये फरमाया कि हमारा दोस्त लाजर सो गया है। शागिर्दों ने कहा, अच्छा है, वो सो गया है। तब उसने वाज़े कह दिया, वो मर गया है और मैं तुम्हारे सबब से खुश हूँ कि मैं वहाँ नहीं था, क्योंकि वो उसको वहाँ उसके पास लेकर जाने की पुरजोर कोशिश करते ताकि उसे शिफा देता या फिर बताता कि क्या करना था, लेकिन वो जानता था कि क्या करना था। बस उसने बिल्कुल वही किया जिसको करने के लिए वो मुकर्रर किया गया था। बस वो दूर ही रहा था। अगर आप उस पर गौर करें कि जब वो वापस आया और कब्र पर गया था, जब वो वापस आया तो उसने उस घर को उस हालत में पाया था और उसने इस बात का इजहार किया था। सारी उम्मीदें दम तोड़ चुकी थीं। लाजर मर चुका था। हर घड़ी वो यही सोचते रहे थे, काश वो यहाँ आ जाए, काश वो यहाँ आ जाए, काश वो वापस यहाँ आ जाए। आखिरकार लाजर का दम निकल गया और वो मर गया था। वो गए और उसकी लाश को खुशबू लगाई, उसके जिस्म से खून साफ किया और उसे कफन में लपेटा और मसाला जात और खुशबू लगाई और उसे कब्र में रख दिया था और उस कब्र के मुंह पर पत्थर रख दिया था, जैसा कि उन दिनों में उनको दफनाने का दस्तूर था। वो ज़मीन में एक गड्ढा खोदते थे या फिर चट्टान में और उसके ऊपर पत्थर रख देते थे। यही उनका दस्तूर था। पहला दिन गुजर गया, दूसरा दिन गुजर गया, तीसरा दिन गुजर गया, चौथा दिन भी गुजर गया था। कब्र में इस दौरान वो शख्स तकरीबन गलना सड़ना शुरू हो गया था। उसका नाक तकरीबन पहले सड़ गया था। जैसा कि मेरा ख्याल है कि पहली चीज़ जो सड़ती है वो नाक होता है और वो तकरीबन गल सड़ चुका था। उसका बदन वापस ज़मीन की खाक में मिल रहा था या वापस जा चुका था। उसकी रूह उससे जुदा होकर 4 दिन से कहीं सफ़र कर रही थी। इस ज़िंदगी में उसको दोबारा देखने के लिए सारी उम्मीदें दम तोड़ चुकी थीं और उस वक़्त जब सारी उम्मीदें जा चुकी थीं, उन्होंने इंतज़ार किया। शायद वो पहले दिन या दूसरे दिन आ जाएगा, मगर वो ना आया। आखिरकार फिर लाजर मर चुका था और यस्सु नहीं पहुंचा था और शिकस्ता दिली छा चुकी थी। और कुछ दिनों के बाद मार्था को किसी ने बताया,
उस्ताद बाहर आया हुआ है। और तब मार्था गली में दौड़ गई। यसु उस तारीख घड़ी में मंजर पर आ गया जब सारी उम्मीदें जा चुकी थीं। दरअसल यही वक्त होता है जब वो आता है, समझे। वो उस तारीख घड़ी में आता है। उस वक्त यसु मंजर पर आ मौजूद होता है। अब गौर करें, जब वो आया तो उसने मार्था को बुलाया था। उसकी हजूरी नई उम्मीदें लेकर आई थी। परवाह नहीं थी कि वो शख्स मर चुका था, तब भी यसु की हजूरी नई उम्मीदें लेकर आई थी। मेरे दोस्तों, आप आज रात यहाँ बैठे हुए हैं और हो सकता है आपके डॉक्टर ने आपको कैंसर और दिल की बीमारी से जवाब दे दिया हो सकता है आप कुर्सी पर मफलूज बैठे हों और सारी साइंस ने कह दिया हो कि आपके लिए कोई उम्मीद नहीं है और कैल्शियम की कमी ने आपकी हड्डियों को जकड़ रखा है और आप मज़ीद इन्हें मोड़ नहीं सकते हैं। या हो सकता है आपके दिल की हालत नहायत ख़राब हो चुकी है और डॉक्टर ने कह दिया है कि आप किसी भी वक्त मर सकते हैं। कैंसर और टीबी के ढेरों मरीज़ हैं और हो सकता है आपके पास ये आखिरी उम्मीद थी और ऐसा लगता है कि डॉक्टर ने आपसे मुंह मोड़ लिया है। लेकिन तो भी यसु मसीह की हजूरी में आना और उसकी हजूरी को जानना एक बार फिर नई उम्मीदें पैदा कर देता है। आपके सामने शायद किसी ने ये नाम लिया हो सकता है कि आपने पहले कभी ये सोचा ना हो, लेकिन कोई शख्स कहता है, मैं जानता हूँ वहाँ एक कलीसिया है और वो खुदा पर ईमान रखते हैं और बीमारों के लिए दुआ करते हैं। जल्दी करें, अब आप करीबुल मर्ग हैं, समझे। तो नई उम्मीदें पैदा हो जाती हैं। वो हमेशा ऐसा करता है। तारीख घड़ी में जब अक्सर कोई उसके मुतल्लिक कुछ बताता है, यानी वो आपको यसु के मुतल्लिक बताता है, तो फिर उसकी हजूरी नई उम्मीदें लाती है। शायद वो आज रात वैसा ही करे जैसा गुजरी रात किया था, जब हमने साबित शुदा कलाम को बगैर किसी शक के देखा था, जो हमारे सामने जाहिर हुआ था और साबित किया गया था कि वो यसु जो 1900 साल पहले ज़मीन पर रहता था, जो कलवरी पर मुआ था और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा था और फिर अपने शागिर्दों पर जाहिर हुआ था और उनकी आँखों को खोल दिया था, और इस ज़माना के लिए भी ये वादा किया गया है। वो आज रात इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद है। वो लोगों की उम्मीदें जगाने के लिए यहाँ उतरा हुआ है ताकि नई उम्मीदें जाग उठें। हो सकता है कि कोई कहे कलीसिया काफ़ी देर से बंजर हो चुकी है और हमारे पास कुछ महीनों से अच्छा और ताज़ा पानी नहीं रहा है। हमारे पास कोई बेदारी नहीं रही है और ऐसा लगता है कि हर कोई बेहिस या सुस्त हो गया है। हम सिर्फ चर्च जाते हैं और गीत गाते हैं और चंद मखसूस पैगाम सुनते हैं और वापस चले आते हैं। लेकिन ठीक उसी लम्हे जब हम मुरझाना शुरू हो जाते हैं तो यसु मंजर पर आ मौजूद होता है, जो हमें ताजगी बख्शता है और हमारे लिए कुछ नया लेकर आता है। वो हमेशा ऐसा करने के लिए तैयार रहता है। नई उम्मीदें तब आती हैं जब यसु आता है। उसकी हजूरी नई उम्मीदें लाती है। वो जानती थी कि वो खुदा का मुजस्सम कलाम था। उसने उस ज़माना को समझ लिया था, वरना अगर उसने ना जाना होता तो उसने अभी तक ऑर्थोडॉक्स ही होना था और उसका ताल्लुक भी अभी तक कलीसिया ही के साथ होना था। लेकिन उसने उस मौदा कलाम को देखा था, उस मौदा कलाम को जो यसु के वसीला मुजस्सम हुआ, उसे देख लिया था और वो जानती थी कि वो ही जिंदा कलाम है। और जब उसने इसके बारे में सुना तो उसने कोई परवाह नहीं की थी कि कितने लोग उस पर तनकीद कर रहे थे या इसके अलावा क्या कुछ था। वो जितनी मुश्किल से वहाँ से गुजर सकती थी वो उसके लिए गुजर गई थी, समझे। वो जानती थी कि वो मुजस्सम कलाम था। इसमें कोई शक नहीं कि उसने ज़रूर एलिया के मुतल्लिक
اس کے زمانے کی کہانی کو پڑھا تھا۔ اب دیکھیں، وہ اس زمانے کے لیے خدا کا مجسم کلام تھا۔ وہ ایک نبی تھا اور خداوند کا کلام نبی کے پاس آتا ہے، اور اس زمانہ میں ایک عورت تھی اور اس کا ایک بچہ تھا، اور وہ بچہ اسے اس برکت کے وسیلہ بخشا گیا تھا جو برکت نبی نے اسے دی تھی، اور اس طرح اسے وہ بچہ ملا تھا۔ ایک دن تقریباً 11 بجے اسے یقیناً لو کا جھٹکا لگا تھا، کیونکہ وہ بچہ اپنے باپ کے ساتھ کھیت میں تھا۔ بائبل میں ایسا نہیں لکھا ہوا ہے کہ اسے لو کا جھٹکا لگا تھا، لیکن اس لڑکے نے چلانا شروع کر دیا تھا، ہائے میرا سر، ہائے میرا سر۔ تقریباً دن کے 11 بجے کا وقت تھا، اور باپ نے ایسا کیا کہ اس بچے کو نوکر کے حوالے کیا تاکہ اسے گھر لے جائے، اور وہ بچہ اپنی ماں کی گود میں دوپہر تک لیٹا رہا، اور درد بڑھتا اور بڑھتا گیا، اور آخر کار وہ بچہ مر گیا۔ اور اب وہ عورت مایوسی میں نہ گئی، جبکہ تمام پڑوسی رو اور چلا رہے تھے، لیکن اس مضبوط ماں نے جس کا بچہ مر گیا تھا، وہ اس بچے کو اس کمرے میں لے گئی جو اس نے اس نبی کے لیے بنوایا تھا، اور یوں اسے اس کے بستر پر لٹا دیا تھا، اور اس نے نوکر سے کہا، میرے لیے گدھے پر زین کس دے اور اسے ہانک، اور جب تک میں تجھ سے نہ کہوں تو مت رکنا۔ میرے خدایا، یہ کیسی عظیم بات ہے۔ ہمارے پاس اس بات پر بحث و تکرار کا وقت نہیں ہے کہ یہ گزرے ہوئے زمانے کی بات ہے۔ آئیں ہم آگے بڑھتے ہیں، کیونکہ ہمیں یہ چیز مل گئی ہے، ہمیں مطلوبہ چیز مل گئی ہے۔ اور اس نے کہا، اب تو آگے بڑھ اور سواری چلانے میں ڈھیل نہ دے جب تک میں تجھ سے نہ کہوں۔ اور وہ چلتے رہے جب تک وہ ایلیا کے پاس نہ پہنچ گئے۔ ایلیا باحیثیت مرد خدا مسیح کی طرح نہیں تھا۔ مسیح تمام باتوں کو جانتا ہے، اس لیے وہ خدا ہے، مگر ایلیا خدا کا ایک نبی تھا، اور ایلیا میں مسیح تھا، اور وہ اس زمانے کا پیغام تھا، کیونکہ خداوند کا کلام اس زمانے میں اس نبی کے ساتھ تھا۔ یسوع تمام نبیوں کی معموری تھا، اور ان تمام میں سے ہر ایک نے صرف اسی کو ظاہر کیا تھا۔ یہی ساری بات ہے۔ یوسف ہر لحاظ سے تشبیہ تھا، جیسے چاندی کے 30 سکے اور دوسری چیزیں، ہر جگہ اس نے مسیح کو پیش کیا تھا۔ اسی طرح موسیٰ نے کیا تھا۔ داؤد ایک رد کیے ہوئے بادشاہ کی حیثیت سے پہاڑی پر بیٹھا ہوا تھا اور رو رہا تھا، کیونکہ اسے رد کر دیا گیا تھا، اور 800 سال بعد ابن داؤد ایک پہاڑی پر بیٹھا ہوا تھا، کیونکہ مسیح کا روح وہاں داؤد کے اندر تھا، اور وہ میرے خدایا، وہ داؤد کی اصل اور نسل تھا، اور مسیح بھی رد کیے ہوئے بادشاہ کی حیثیت سے پہاڑی پر بیٹھ کر رویا، اے یروشلم، اے یروشلم، کتنی ہی بار میں نے چاہا جیسے مرغی اپنے بچوں کو پروں تلے جمع کر لیتی ہے، اسی طرح میں بھی تمہیں جمع کر لوں۔ یہ کیا تھا؟ یہ مسیح تھا۔ یہ مسیح چلا رہا تھا جب داؤد نے اس زبور کو لکھا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ میری سب ہڈیاں اکھڑ گئیں، وہ مجھے تاکتے اور گھورتے ہیں، وہ میرے ہاتھ اور پاؤں چھیدتے ہیں، وہ میرے کپڑے آپس میں بانٹتے ہیں اور میری پوشاک پر کرا ڈالتے ہیں۔ یہ مسیح تھا جو داؤد میں کلام کر رہا تھا۔ یہ سچ ہے، یہ کلام کا ظہور تھا۔ مسیح ان باتوں کو پورا کرنے کے لیے آیا جو نبیوں کی معرفت بیان کی گئی تھیں، کیونکہ کلام نبیوں کے ساتھ تھا۔ گزشتہ رات کے متن میں ہم نے اس سے یہ سیکھا تھا، وہ ان باتوں کو پورا کرنے آیا تھا جو نبیوں نے اس کے متعلق کہا تھا، کیونکہ ان کے پاس کلام تھا، اور ایلیا خدا کا نبی تھا جو اس زمانے کا کلام تھا۔ چنانچہ وہ شونیمی عورت اس وقت تک اس نبی کے ساتھ رہی تھی جب تک وہ نہ آیا، اور خدا کے کلام کی قدرت ظاہر نہ ہوئی تھی، اور اس نبی نے اپنے آپ کو اس لڑکے پر پسر دیا تھا، اور وہ لڑکا زندہ ہو گیا تھا۔ اب مارتھا یقیناً اس بات کو سمجھ گئی تھی
حالانکہ وہ گھر کے کام کاج میں اور برتن دھونے اور دوسرے کاموں میں مصروف رہتی تھی، لیکن یہاں اس نے اپنا رنگ دکھایا تھا۔ اس نے واقعی اس چیز کو دکھایا جو اس کے اندر تھی۔ وہ جلدی سے اسے ملنے چلی گئی تھی۔ اگر خدا ایلیا میں تھا تو پھر خدا کو مسیح میں بھی ہونا تھا، اور اس نے ثابت کیا کہ وہ وہی شخص تھا۔ آمین۔ میں اس عزم کو پسند کرتا ہوں۔ وہ اس کی طرف چلی گئی کیونکہ اس نے اس کو حاصل کرنا تھا، اور اس نے اسے تلاش کیا، اور پھر اس نے اس کو پا لیا تھا۔ اب یاد رکھیں، وہ جان گئی تھی کہ وہ تبدیل نہیں ہوا تھا، کیونکہ خدا اپنے پروگرام کو کبھی تبدیل نہیں کرتا ہے۔ وہ ایلیا میں تھا تو اس نے مردہ زندہ کیا تھا، اور اگر وہ مسیح میں تھا تو وہ مردہ زندہ کر سکتا تھا۔ چنانچہ ابھی تک اس نے یہ کام نہیں کیا تھا، لیکن وہ وہی خدا تھا۔ وہ آج بھی تبدیل نہیں ہوا ہے۔ وہ آج رات بھی ویسا ہی خدا ہے جیسا وہ کبھی تھا، کیونکہ وہ کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ وہ تبدیل نہیں ہوتا ہے۔ اسے معلوم تھا کہ وہ جانتی ہے کہ یہ بات اس میں موجود ہے۔ توجہ دیں، بس کچھ منٹوں میں اس نے ثابت کر دیا۔ جب اس نے اپنے بھائی کے بارے میں بتایا، تب اس نے کہا، اے خداوند، میں ایمان لاتی ہوں کہ تو وہی ہے۔ اور یسوع نے کہا، قیامت اور زندگی میں ہوں۔ گو وہ مر گیا ہے تو بھی وہ زندہ رہے گا، اور جو کوئی زندہ ہے اور مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ ابد تک کبھی نہ مرے گا۔ میں ہوں، میں وہی ہوں جو جلتی ہوئی جھاڑی میں موسیٰ کے ساتھ تھا۔ میں قیامت ہوں، میں زندگی ہوں، میں ہی دیوار تھا۔ میں آج بھی وہی ہوں، قیامت اور زندگی میں ہوں۔ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے، گو وہ مر جائے تو بھی وہ زندہ رہے گا، اور جو کوئی زندہ ہے اور مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ ابد تک کبھی نہ مرے گا۔ اور اس عظیم ضمانت کے بعد جو اسے دی گئی تھی، جب اس نے نبی ہوتے ہوئے یہ کہا کہ وہ موعودہ کلام ہے، تو وہ جھوٹ نہیں بول رہا تھا۔ چنانچہ وہ جب اس نے فرمایا، میں وہی ہوں، میں جو ہوں سو ہوں، میں ہی وہ ہوں جو قیامت اور زندگی ہوں، اس نے کہا، میں ایمان لاتی ہوں کہ خدا کا بیٹا جو دنیا میں آنے والا تھا تو ہی ہے۔ چاہے میرا بھائی مر گیا ہے اور قبر میں پڑا ہوا ہے، اور وہ بلکہ اس کا بدن اب گل سڑ رہا ہے، لیکن اب بھی جو کچھ تو کہے گا وہ ہو جائے گا۔ یہ سچ ہے۔ بس وہ اسے یہی سب کچھ کہتے سننا چاہتی تھی۔ آمین۔ او مارتھا کی طرح آج رات ہم کس مقام پر ہیں؟ صرف زبان سے کہہ دے تو میرا خادم جیتا رہے گا۔ صرف اسے یہ کہتے ہوئے سن لیں۔ ہو سکتا ہے کہ لوگ آئے ہوں اور اسے بتایا ہو کہ اس نے ایسا کہا ہے، لیکن یہاں وہ خود موجود تھا۔ اے خدا، اندھی آنکھیں کھول دے تاکہ یہ دیکھنے کے قابل ہو پائیں، کیونکہ تو اپنی حضوری میں کلام کرتا ہے، تو ہمیشہ یہ ظاہر کرتا ہے۔ اس نے کہا، جو کچھ تو خدا سے مانگے گا خدا تجھے دے دے گا، بس مجھے یہ سننا ہے۔ وہ بس اس کو صرف کلام کرتے سننا چاہتی تھی۔ یہی کچھ تھا جو وہ سننا چاہتی تھی۔ صرف کلام کو حاصل کریں، یہی کچھ اس کی ضرورت تھی کہ اسے یہ کہتے ہوئے سنیں کہ وہ ایسا کر دے گا، اور وہ ٹھیک اس کام کو اسی گھڑی کر سکتا تھا۔ لیکن آپ دیکھیں، اس رویا کے وسیلہ جو باپ نے اسے دکھائی تھی، اسے قبر کے پاس کھڑا ہونا تھا۔ او میرے خدایا، اپنے ایمان کو تھام کر رکھیں۔ خدا ہر ایک کام ٹھیک کر رہا ہے، اور یہ ٹھیک ہی ہوگا۔ بس اس نے انتظار کیا جب تک کہ وہ قبر تک نہ پہنچ گئی تھی۔ توجہ دیں، وہ صرف اس کو اس لیے ملنا چاہتی تھی کہ وہ یہ بات کہے، حالانکہ وہ مر چکا تھا اور ساری امیدیں اور سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ وہ مر چکا تھا اور قبر میں گل سڑ رہا تھا، لیکن تو بھی اس کی بس یہی تمنا تھی کہ اسے یہ کہتے ہوئے سن پائے۔ اب جب اس نے کہا، قیامت اور زندگی تو میں ہوں، اس نے اس بات کا یقین کیا تھا۔ اس نے اس بات کا یقین کیا تھا۔ اب توجہ دیں،
اب اس کو ناممکن کام کے لیے یقین کرنا تھا۔ جب اس نے اس کو یہ کہتے ہوئے سنا، قیامت اور زندگی تو میں ہوں، گو وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ رہے گا، اور جو کوئی زندہ ہے اور مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ ابد تک کبھی نہ مرے گا۔ اس نے پوچھا، کیا تو اس پر ایمان رکھتی ہے؟ اور اس نے کہا، ہاں خداوند، میں ایمان رکھتی ہوں۔ میں ایمان لا چکی ہوں کہ خدا کا بیٹا جو دنیا میں آنے والا تھا تو ہی ہے۔ میں اس بات کو پسند کرتا ہوں، میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ میں نے ایسا پہلے بھی کہا تھا، یہ مسئلہ دوبارہ اب بھی کھڑا ہو سکتا ہے۔ زیادہ عرصہ نہیں ہوا کہ میں ایک عورت سے بات کر رہا تھا، یہ فلاں فلاں چرچ تھا، اور تھوڑا عرصہ پہلے میں نے اس کا ذکر کیا تھا۔ وہ اس کی الوہیت اور اس کے خدا ہونے پر ایمان نہیں رکھتے تھے، بلکہ وہ یہ مانتے تھے کہ وہ صرف ایک عام آدمی تھا اور ایک نبی تھا۔ وہ یقیناً ویسا تھا، لیکن اس کے علاوہ وہ خدا بھی تھا۔ دیکھیں، وہ مجسم ہوا تھا، کیونکہ یسوع کا بدن ہی شخص اور آدمی تھا، اور خدا اس میں رہتا تھا، خدا اس میں تھا۔ وہ خدا انسان تھا، وہ ایک انسان تھا، تو بھی وہ مجسم خدا تھا۔ جب ہم یسوع کو دیکھتے ہیں تو ہم خدا کو دیکھتے ہیں، اور یہی کچھ اس نے کہا تھا، جب تم مجھے دیکھتے ہو تو تم باپ کو دیکھتے ہو، تم باپ کو ہی دیکھتے ہو، کیونکہ وہ اس کا مظہر تھا، اس لیے کہ وہ کلام تھا، آمین، اور وہی ابتدا میں تھا، ثم آمین۔ اس نے نبیوں کو خدا کہا۔ کیا آپ اس بات سے واقف ہیں؟ اس نے کہا، تم انہیں خدا کہتے ہو جن کے پاس خدا کا کلام آیا، تو پھر تم مجھے کیوں رد کرتے ہو جبکہ میں کہتا ہوں میں خدا کا بیٹا ہوں؟ کیونکہ اسی کلام نے فرمایا تھا کہ ایسا ہوگا، اور یہاں ایک بار پھر کلام مجسم ہوا ہے، اور لوگ اب بھی اس کا یقین نہیں کر رہے ہیں۔ اس عورت نے مجھ سے کہا، میں آپ کو ثابت کر سکتی ہوں۔ اس نے کہا، میں آپ کو منادی کرتے ہوئے سننا پسند کرتی ہوں، لیکن ایک بات ہے جو آپ بہت زیادہ بیان کرتے ہیں۔ اچھا، وہ کیا ہے؟ اس نے کہا، آپ یسوع کی ضرورت سے زیادہ بڑائی کرتے ہیں۔ میں نے کہا، مجھے امید ہے کہ جب وہ آئے گا تو میرے خلاف اس کے پاس اس کے علاوہ کچھ اور نہیں ہوگا۔ اور اس نے کہا، بلکہ میں نے کہا، مجھے امید ہے کہ وہ بس یہی پائے گا، وہ مجھ میں یہی غلطی پائے گا۔ میں نے کہا، اگر میرے پاس 10,000 زبانیں بھی ہوتی تو پھر بھی میں اس کے بارے میں کافی بیان نہیں کر پاتا۔ او میرے خدایا، وہ کیسا عظیم ہے۔ اس نے کہا، لیکن آپ نے تو اسے خدا بنا دیا ہے۔ میں نے کہا، وہ خدا تھا، اور اگر وہ نہیں تھا تو پھر وہ سب سے بڑا دھوکے باز تھا جو کبھی دنیا میں آیا تھا۔ اس نے کہا، وہ ایک نبی تھا۔ میں نے کہا، وہ ایک نبی تھا، یہ سچ ہے۔ وہ خدا نبی تھا جو کہ کلام کی معموری تھا۔ کلام صرف نبی کے پاس ہوتا ہے جو اس کے پاس آتا تھا، اور یہی بات اس کو ایک نبی بناتی تھی، مگر وہ کلام کی پوری معموری تھا۔ اور اس نے کہا، میں آپ کو ثابت کر سکتی ہوں۔ اس نے کہا، آپ اسے خدا بنا دیتے ہیں۔ میں نے کہا، وہ خدا تھا، اور اس نے کہا، وہ خدا نہیں ہو سکتا تھا۔ میں نے کہا، مگر وہ خدا تھا۔ اس نے کہا، آپ نے کہا تھا کہ آپ بائبل پر ایمان رکھتے ہیں۔ میں نے کہا، میں ایمان رکھتا ہوں۔ اس نے کہا، میں آپ کو آپ کی بائبل سے ثابت کر دوں گی کہ وہ خدا نہیں تھا۔ میں نے کہا، یہ ثابت کریں۔ اگر بائبل اس طرح کہتی ہے تو پھر میں یقین کروں گا، اس لیے کہ میں ایمان رکھتا ہوں کہ کلام سچا ہے۔ اس نے کہا، مقدس یوحنا 11 میں آپ کو یاد ہے راستے میں جاتے ہوئے لازر کی قبر پر کیا ہوا تھا؟ میں نے کہا، محترمہ، یقیناً مجھے یاد ہے۔ اس نے کہا، اچھا، اب دیکھیں، اس جگہ پر وہ رویا تھا۔ بائبل بیان کرتی ہے وہ رویا تھا۔ میں نے کہا، یقیناً بائبل بیان کرتی ہے کہ وہ رویا تھا۔ اس نے کہا، وہ خدا ہو کر کیسے رو سکتا تھا؟ میں نے کہا،
وہ انسان بھی تھا، خدا بھی تھا اور انسان بھی تھا۔ میں نے کہا، ہاں خاتون، آپ دیکھنے میں ناکام ہو گئی ہیں، کیونکہ وہ وہاں ایک انسان کی حیثیت سے جا رہا تھا اور جو رو رہے تھے ان کے ساتھ رو رہا تھا۔ یہ سچ ہے، جو غمگین تھے ان کے ساتھ غمگین ہو رہا تھا۔ وہ ایک انسان تھا، لیکن جب وہ سیدھا اپنے ادنا سے کمزور بدن میں کھڑا ہوا اور کہا، لازر باہر آ جا، اور وہ آدمی جو 4 دن سے مردہ تھا اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا تھا۔ یہ بات ایک انسان سے بڑھ کر تھی، اور یہ انسان میں خدا تھا، اس لیے کہ خدا کے علاوہ کون مردوں کو زندہ کر سکتا ہے، کیونکہ وہ قیامت اور زندگی ہے۔ یہ سچ ہے۔ اس رات جھیل پر جب وہ تھکا ہوا تھا اور کشتی کے پچھلے حصے میں لیٹا ہوا تھا، اور وہاں ہزاروں بدروحوں نے قسم کھائی ہوئی تھی کہ اس رات وہ اسے ختم کر ڈالیں گی، اور وہ چھوٹی سی کشتی اس طوفانی جھیل پر بوتل کے ڈھکن کی طرح ادھر ادھر ڈگمگا رہی تھی۔ ان بدروحوں نے سوچا، اب ہم نے اسے قابو کر لیا ہے، وہ سو رہا ہے، اس لیے اب ہم پورے گروہ کو ڈبو دیں گے۔ وہ ایک انسان ہوتے ہوئے تھکا ہوا تھا، لیکن پھر ایک دم بیدار ہو گیا اور بادبان کی رسیوں کو پکڑ کر اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا اور اوپر نگاہ کر کے کہا، تھم جا، ساکن ہو جا، اور آندھی اور لہروں نے اس کا حکم مانا تھا۔ یہ کام انسان سے کہیں بڑھ کر تھا۔ وہ ایک انسان تھا جب وہ بھوکا تھا اور پہاڑ سے نیچے آیا اور روٹی کے ایک ٹکڑے کے لیے یا کوئی اور چیز کھانے کے لیے یا ایک انجیر کے لیے متلاشی تھا، لیکن جب اس نے 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں لی تھیں اور 5000 کو سیر کر دیا تھا، تو اس وقت اس انسان میں خدا تھا۔ یہ سچ ہے۔ ہر ایک انسان جو نہ ہونے کے برابر ایمان رکھتا ہے، وہ بھی اس بات کا یقین کرتا ہے، اور یہاں تک تمام شاعروں نے اس بات کا یقین کیا ہے، اور اس میں حیرانگی نہیں کہ ایک شاعر نے لکھ ڈالا، جیا وہ میری محبت میں اور موا وہ مجھے بچانے کے لیے، دفن ہوا تو وہ میرے گناہوں کو دور اٹھا لے گیا، زندہ ہوا تو وہ ہمیشہ کے لیے مفت راست باز ٹھہرا گیا، کسی دن وہ آ رہا ہے، کیسا جلالی دن ہوگا۔ ایڈی پیرونیٹ وہ شخص تھا جس کے گیت فروخت نہیں ہوا کرتے تھے۔ ایک دن روح القدس کی تحریک کے تحت حیرت انگیز طور پر قلم تھام لیا اور اس نے افتتاحی گیت لکھ ڈالا۔ تب اس نے یہ لکھا، یسوع نام کی قدرت پر سب جھکتے ہیں، فرشتے سجدہ کرتے ہیں، شاہی تاج لاؤ اسے پہناؤ جو سب کا خداوند ہے، ہالےلویا۔ یقیناً یہ وہی ہے، کیونکہ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ یہ وہی ہے۔ جی ہاں جناب، اب اس نے اس زمانے کی جدید سوچ کے سامنے ناممکن چیز کے لیے ایمان رکھا تھا۔ لہٰذا کیا آپ ناممکن چیزوں کے لیے ایمان رکھتے ہیں تاکہ نئی زندگی کو دیکھیں اور کچھ وقوع میں آتے ہوئے دیکھیں؟ لیکن اسے پہچان لیا گیا تھا، اور اب وہ اسے کلام ہونے کی حیثیت سے پہچان گئی تھی۔ پھر چاہے کوئی بھی ناممکن کام کھڑا ہو جائے، مگر ہر وہ بات جو اس نے فرمائی ہے وہ اس کے لیے کھڑا ہوگا، کیونکہ وہ خالق ہے، اور جو ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے ساری چیزیں ممکن ہیں، کیونکہ یہی اس کا کلام ہے۔ لیکن جب خدا کو اس کے کلام پر تھام لیا جاتا ہے تو چیزیں بھی آشکارا ہو جاتی ہیں۔ جی ہاں جناب، جب خدا کو اس کے کلام پر تھام لیا جاتا ہے تو ناممکنات ممکن ہو جاتی ہیں۔ جب خدا فرماتا ہے کہ یہ ہوگا تو پھر آپ اس کلام کو تھام لیں اور اس کی پیروی کریں، تب ناممکن کام بھی ممکن ہو جائیں گے۔ یقیناً ایسا ضرور ہوگا۔ لیکن توجہ دیں، حتیٰ کہ اس نے کہا، اے خداوند، اب بھی جو کچھ تو خدا سے مانگے گا خدا تجھے دے گا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اس کی طرف سے آنے والے کلام کو حاصل کر سکتی ہے۔ بس یہی کچھ تھا جو اسے کرنا تھا، بس اس کلام کو حاصل کرنا تھا
جی ہاں، یہ اس کے لیے تاریک گھڑی تھی۔ اور پھر یسوع آ کر بلاتا ہے۔ انہوں نے کیسی عظیم شے کا نظارہ کر لیا تھا۔ جی اٹھنا، آئیں کچھ مزید مقام دیکھتے ہیں جہاں تاریک گھڑیاں آئیں۔ ایک مرتبہ ایک آدمی تھا جس کا نام ایوب تھا، جو بائبل کے قدیم نبیوں میں سے ایک تھا۔ وہ ایک بڑا آدمی تھا اور وہ خداوند سے محبت کرتا تھا، اور اس نے وہ سب کچھ کیا جو وہ جانتا تھا کہ کرنا چاہیے تھا، اور شیطان اس کو پٹکنے کی خواہش رکھتا تھا۔ ایک دن اس نے خدا سے کہا، بلکہ ہاں، خدا نے اس سے پوچھا، شیطان تو کہاں سے آیا ہے؟ اس نے کہا، زمین پر ادھر ادھر گھومتا پھرتا اور اس میں سیر کرتا ہوا آیا ہوں۔ خدا نے کہا، کیا تو نے میرے بندہ ایوب کے حال پر بھی کچھ غور کیا ہے؟ کیونکہ زمین پر اس کی مانند کوئی نہیں ہے، وہ کامل آدمی ہے۔ اس نے جواب دیا، یقیناً تو نے اسے سب کچھ دیا ہے اور اس کے لیے سب کچھ کیا ہے۔ وہ ایک بڑا آدمی ہے، لیکن ایک مرتبہ اسے میرے اختیار میں آنے دے، میں اس کی دن ہی بدل ڈالوں گا۔ میں اسے اس طرح کا بنا دوں گا کہ وہ تیرے منہ پر تیری تکفیر کرے گا۔ خدا نے کہا، تو ایسا نہیں کر سکتا ہے۔ ہر ایماندار پر اس کا ایسا ہی اعتماد ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ لامحدود ہے، وہ ابدی ہے، وہ ابتدا ہی سے آخرت کو جانتا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ شیطان ایسا نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ وہ کلام ہے، اور وہ جانتا تھا کہ ایوب کیا کرے گا۔ اب ایوب کو یاد رکھیں، شیطان نے اس کے بدن پر پھوڑے نکال دیے تھے، اس کے بچوں کو ہلاک کر دیا تھا، اور اس کا سب کچھ لے لیا تھا جو کچھ بھی اس کے پاس تھا۔ اس کی صحت بھی ختم ہو گئی تھی، حتیٰ کہ جب اس کے تسلی دینے والے آئے تو وہ بھی اس پر پوشیدہ گناہ کا الزام لگانے کے علاوہ کچھ بھی نہ کر پائے تھے۔ اور یہاں تک کہ بزرگ ایوب اس قدر پریشان ہو گیا تھا کہ وہ ایک جگہ پر بیٹھ گیا۔ آپ کو پہلے پریشانی میں پڑنا پڑتا ہے، آپ کو ایک ایسی گھڑی میں داخل ہونا پڑ جاتا ہے جہاں پر آپ زندگی کے خاتمے پر ہوتے ہیں۔ ایوب مسافت کی انتہا تک پہنچ گیا تھا جب اس نے کہا، لعنت اس دن پر جس میں پیدا ہوا تھا، کاش سورج نہ چمکتا اور چاند رات کو روشنی نہ دیتا اور نام پکارا نہ جاتا۔ اور پھر اس پریشانی میں یسوع آ گیا تھا۔ اس نے نیچے دیکھا، اس نے کہا، میں ایک آدمی کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ایک پھول مرجھا جاتا ہے اور بہار میں ایک بار پھر کھل اٹھتا ہے، اور جیسے ایک درخت موقوف ہو جاتا ہے تو بھی پانی کی بو پاتے ہی ایک بار پھر شگوفے لاتا ہے۔ پس اس نے تمام نباتاتی زندگی کو ایک بار پھر سے زندہ ہوتے دیکھا، لیکن اس نے کہا، ایک انسان مر کر پڑا رہتا ہے، بلکہ انسان اپنا دم چھوڑ دیتا ہے، اور پھر وہ کہاں کا رہا؟ وہ جانتا تھا وہ ایک بوڑھا آدمی تھا۔ اس نے کہا، اس کے بیٹوں کا غم اسے ستاتا ہے، پر اسے خبر نہیں ہے۔ کاش تو مجھے پاتال میں چھپا دے، اور جب تک تیرا قہر ٹل نہ جائے مجھے پوشیدہ رکھے، اور کوئی معین وقت میرے لیے ٹھہرا دے۔ اور وہ اسی طرح حال بیان کر رہا تھا۔ وہ اپنی اذیت کی انتہا پر پہنچ گیا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ جیسے پتے جیتے ہیں اور وہ دوبارہ نکل آتے ہیں، پھول دوبارہ کھل اٹھتے ہیں، سب کچھ دوبارہ وجود میں آ جاتا ہے، لیکن ایک انسان مر کر پڑا رہتا ہے اور انسان اپنا دم چھوڑ دیتا ہے۔ وہ اپنی اسی پریشانی میں مبتلا تھا، کیونکہ وہ اس زمانے میں تھا اور اس کو معلوم نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے۔ جب اس نے ایسا کیا تو پھر یسوع آ گیا تھا۔ خدا نے اس کے سر کو آسمان کی جانب کیا، اور اس نے یسوع کو آخری دنوں میں آتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ تاریک گھڑی تھی جب اس کی بیوی نے کہا تھا، خدا کی تکفیر کر اور مر جا، تو بھی اس نے جواب دیا، اے عورت، تو نادان عورتوں کی سی باتیں کرتی ہے، خداوند نے دیا اور خداوند نے لیا،
खुदावंद ही का नाम मुबारक हो। हत्ता कि उसकी बीवी उससे मुंह मोड़ गई थी, उसकी कलीसिया उससे मुंह मोड़ गई थी, हर कोई उससे मुंह मोड़ गया था। उस तारीख घड़ी में वो नहीं जानता था कि वो किस राह को जा रहा था। और फिर यीशु आ गया और फिर वो पुकार उठा, मैं जानता हूँ कि मेरा मुखलसी देने वाला जिंदा है और आखिरी दिनों में वो जमीन पर खड़ा होगा और अपनी खाल के इस तरह बर्बाद हो जाने के बाद भी मैं अपने इस जिस्म में से खुदा को देखूंगा। तब उसकी तारीख घड़ी में यीशु आ गया था। जी हाँ जनाब, मूसा को देखें, मूसा के लिए भी इसराइल में तारीख घड़ी आई थी जब वो ठीक फर्ज की राह पर गामजन था। वो जाड़ी में खुदा से मिला था और उसने कहा, मैं जो हूँ सो मैं हूँ। और वो वहां गया और यनीस और यम्ब्रेस जैसे नकल करने वाले तमाम किस्म के लोगों का मुकाबला किया जो उसकी खिदमत की नकल करने की कोशिश कर रहे थे। इस तमाम सूरत हाल में वो खुदा के सामने सच्चा खड़ा रहा था और आखिरकार उसने इसराइल को यकीन करने पर माइल कर लिया था। और फिर वो मिस्र से निकले और वादे की सरजमीन को जा रहे थे जिसके मुतालिक खुदा ने कहा था कि तुम इस पहाड़ पर मेरी इबादत करोगे। ये खुदा का कलाम था और मूसा जानता था कि मुझे उस पहाड़ पर जाना पड़ना है। आमीन। खुदा ने यूं फरमाया है और फिरौन उसे हलाक नहीं कर सकता था, कोई शैतान उसे हलाक नहीं कर सकता था, कोई भी उसे हलाक नहीं कर सकता था। इसलिए वो उस पहाड़ की जानब रवाना था। आमीन, हालेलुया। अब मैं जोश महसूस करता हूँ। वो उस पहाड़ की जानब जा रहा था। चुनाचे हम भी जलाल की जानब अपनी राह पर गामजन हैं और कोई भी नहीं है जो हमें जाने से रोक पाएगा। नहीं जनाब, क्योंकि खुदा अपने कलाम की तस्दीक करने जा रहा है। मुझे परवाह नहीं है कि क्या होता है, किसी भी हाल में वो इस काम को अंजाम देने जा रहा है। जी हाँ, वो अपनी राह पर ठीक अपनी फर्ज की राह पर गामजन था और जब वो वहां था तो वो पहाड़ों के दरमियान गिरा हुआ था। उसने कुछ सुना, उसने अपने पीछे गर्ज की आवाज सुनी। ये क्या था? फिरौन के रथ जो हजारों की तादाद में थे और आ रहे थे, नेज़ों और दूसरी चीजों से मसल्ला थे ताकि उन्हें पकड़ लें और उन्हें मार डालें। और आगे बहरे कुलजम था जिसने उसे रोक दिया था। उसने क्या किया था? बस वो परेशानी में मुब्तला हो गया था। सब लोग चिल्ला रहे थे, ओ अब हम यहाँ इसी घड़ी के लिए हैं ताकि फिरौन हमें हलाक कर डाले और उसकी तलवारें हमें चीर डालें और हमारे बच्चे इस बियाबाद में हलाक हो जाएं। मूसा चिल्ला उठा, ऐ मेरे खुदा। और फिर यीशु मंजर पर आ गया। वो आग का स्तून था, ये सच है। वो नीचे उतर आया और वो उसके और खौफ के दरमियान खड़ा हो गया था। आमीन। वो हमारा दरमियानी है। वो बीच में एक दरमियानी की हैसियत से खड़ा होता है। आमीन। और वो वहां खड़ा हो गया था और मिस्रियों के लिए तारीकी छा गई थी क्योंकि वो उसके खिलाफ कुछ करने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन वो बनी इसराइल के लिए रोशनी था ताकि वो वहां से निकल जाएं। फिर सुबह में आंधी ने शिद्दत से चलना शुरू कर दिया था। फिर उस रात उसने क्या किया था? वो आग के स्तून की सूरत में आ गया था। याद रखें, वो आज भी वही आग का स्तून है। जी हाँ जनाब, जब वो जमीन पर था तो उसने कहा, मैं खुदा के पास से आया हूँ और खुदा ही के पास जाता हूँ। और उसके मरने, दफन होने, जी उठने और सऊद फरमा जाने के बाद मुकद्दस पौलुस दमिश्क की जानब अपनी राह पर गामजन था। उसी आग के स्तून के वसीला उसे पटका गया था। याद रखें, वो एक इब्रानी था। उसे ये नहीं कहना चाहिए था, लेकिन उसने कहा, ऐ खुदावन तू कौन है? कैपिटल LORD, लॉर्ड, यानी एलोहिम। तू कौन है जिसे मैं सताता हूँ? उसने कहा, मैं यस्सु हूँ। आमीन, हालेलुया। वो अव्वल और आखिर है, वो आज भी वही है। थोड़ी देर बाकी है
कि दुनिया मुझे फिर ना देखेगी, लेकिन तुम देखते रहोगे। मैं तुम्हारे साथ बल्कि तुम्हारे अंदर हूँगा। वही आग का स्तून, वही खुदा वैसे ही वादे के साथ वैसे ही काम कर रहा है। आमीन। और अपने कलाम को मुजस्सम कर रहा है। क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ। मैं ही वो हूँ जो था, जो है और जो आने वाला है। हाँ जनाब, जी हाँ, हमारे बाप दादा ने बियाबान में मन खाया। उसने कहा और वो सब के सब मर गए थे, लेकिन मैं जो हूँ सो मैं हूँ। मूसा के साथ जलती हुई जाड़ी में जो था वो मैं हूँ, ना कि मैं था, बल्कि वो अब भी वही मैं हूँ है। मैं हूँ जो हमेशा मौजूद रहता हूँ। हम देखते हैं कि जब मूसा पीछे ठीक उस मकाम पर था तो मसीह नीचे उतर आया था। अब बाइबल इसको यूं बयान करती है कि मूसा ने मसीह के लिए लान तान उठाने को मिस्र के खजानों से बड़ी दौलत जाना। मसीह के लिए लान तान उठाना, मसीह मसा किया हुआ था, यानी वो लोगोस जो खुदा से निकला था, फरिश्ता। बाइबल पढ़ने वाले जानते हैं कि वो फरिश्ता मसीह था और वो वहाँ बियाबान में था। वो मंजर पर उस सूरत में आया था जिसमें उसको जाहिर होना चाहिए था, खुदा को जलाल मिले। आज भी वो बिल्कुल मसीह की उसी सूरत में आता है और उसमें जाहिर होता है। खुदा ने उन्हें बताया था कि वो उन्हें निकाल कर ले जाएगा। वो यही काम कर रहा था। वो अपने कलाम की बदौलत वहाँ खड़ा होने और उसे साबित करने आया था, जैसे मार्था के साथ उसने किया था। फिर बाद में उसने आकर ऐसा कर दिया। उसने उसे बुलाया था और उसने कहा, मूसा तू क्यों मुझसे फरियाद कर रहा है? इस कौम से कह कि वो आगे बढ़े। उस तारीख घड़ी में उसने बहरे कुलजम को खोल दिया और वो खुदा के कलाम को पूरा करने के लिए अपना सफर करते हुए पार चले गए थे। जी हाँ, और जब मूसा तारीख घड़ी में था तो उसी वक्त यस्सु मंजर पर आ गया था। अब हमारे पास वक्त है और फिर उसने मूसा को बुलाया था। हम आपकी तवज्जो एक दूसरे आदमी की जानब मतवज्जो करवाना चाहते हैं। उसका नाम यायर था। आज भी दुनिया में उस जैसे बहुत सारे हैं। वो एक छुपा हुआ ईमानदार था। वो यस्सु से मोहब्बत करता था। उसने उसके मुतल्लक सुन रखा था और वो उस पर ईमान रखता था। लेकिन आप तवज्जो दें, वो खुद एक तंजीम के साथ मुंसलिक था। जी हाँ, वो बाहर नहीं आ सकता था और ना ही इस बात का इकरार कर सकता था। वो उसका यकीन करता था, लेकिन वो इस बात का इकरार नहीं कर सकता था क्योंकि वो गैर ईमानदारों के साथ रफाकत रखता था। लेकिन वो दर हकीकत उस पर ईमान रखता था। आप जानते हैं, जब एक आदमी इस हालत में होता है तो बाज़ औक़ात खुदा उसको सामने लाता है और ये परेशानी में होता है जब हम वाकई अपना रंग दिखाते हैं कि हम हकीकत में क्या हैं। चनाचे वो वहाँ था और वो गैर ईमानदारों के साथ रफाकत रखता था और वो वहाँ ही जाता था और उसने अपना नाम किताब में लिखवाया हुआ था और वगैरह वगैरह। और वो एक प्रीस्ट था और इसलिए वो चाहकर भी इकरार नहीं कर सकता था क्योंकि वो उसकी रोटी रोजी की टिकट थी। लेकिन फिर भी वो यस्सु पर ईमान रखता था। एक दिन उसकी लड़की बीमार पड़ गई। ओ मेरे खुदाया, उसने, इसमें कोई शक नहीं, उस आदमी ने उसने जरूर डॉक्टर को बुलवाया होगा और डॉक्टर ने आकर बच्ची को देखा होगा। उसका बुखार बद से बदतर हो गया था। थोड़ी देर बाद वो इस कदर ज्यादा गर्म हो गई थी और वगैरह वगैरह, और आखिरकार वो मौत की आगोश में चली गई थी। वो परेशान हो गया था। अब उसको कुछ करना पड़ना था। वो नहीं जानता था कि क्या करना था। अब उसने सोचा, चाहे वो जहां कहीं भी है, मुझे बस उसे तलाश करना है। अब देखें, उसने इंतजार नहीं किया कि रात हो जाए, जैसे निकोदेमस ने छुप कर बातचीत की थी। अब
عمل کرنے کا وقت آ گیا ہے اور اسے اس وقت ضرور قدم اٹھانا چاہیے تھا۔ بھائیوں اور بہنوں، میرا خیال ہے کہ اب بھی بالکل ویسا ہی وقت ہے۔ قدم اٹھانے کا وقت آ گیا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ ایمان رکھیں یا ایمان نہ رکھیں، اس لیے کہ وہ الگ کرنے والی لائن ہر ایک مرد اور عورت کے لیے ہے، وہ ہر ایک بچے کے لیے ہے۔ بعض اوقات جب آپ اس لائن سے گزر جاتے ہیں تو پیچھے صرف ایک ہی چیز بچتی ہے اور وہ سزا ہے۔ جب آپ رحم اور عدالت کے درمیان سے گزرتے ہیں تو تب آپ اس لائن سے گزرتے ہیں۔ یاد رکھیں، وہ پریشانی میں مبتلا ہو گیا تھا، وہ نہیں جانتا تھا کہ کیا کرنا تھا۔ اس کے پریسٹ وہاں کھڑے ہوئے تھے اور تمام ربی اس کے آس پاس کھڑے ہوئے تھے اور تمام رفاقت رکھنے والے لوگ اس کے ساتھ موجود تھے اور اس کی مرتی ہوئی لڑکی کو دیکھ رہے تھے، اور باہر کھڑا ہوا ڈاکٹر اپنے ہاتھوں کو موڑ رہا تھا اور اپنے ہاتھوں کو ہلا کر کہہ رہا تھا، میں جو جانتا تھا میں ہر وہ اچھی دوائی دے چکا اور پھر بھی ایسا حال ہے۔ دیکھیں، یسوع ہمیشہ ایسا کرتا ہے۔ یسوع یہ کام ایک مقصد کے لیے کر رہا تھا تاکہ اس شخص کو اس رنگ سے باہر لا پاتا۔ تھوڑی دیر بعد میں یائر کو اپنی چھوٹی سی کالی ٹوپی کو لیتے اور اسے پہنتے اور اپنے پریسٹ والے کوٹ کو پہنتے ہوئے دیکھتا ہوں۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ میں نے سنا ہے کہ وہ جھیل پر ہے، میں اس کے پیچھے جا رہا ہوں۔ او میرے خدایا! وہ دوڑ نکلا۔ اس پریشانی کی گھڑی میں اسے یہ اقرار کرنا تھا کہ وہ جانتا تھا کہ وہ ہی کلام کا ظہور تھا، یا اسے اپنی بچی کو مرتے ہوئے دیکھنا تھا۔ وہ ایک کاہن تھا اور اس نے کلام کو پڑھا تھا اور وہ جانتا تھا کہ وہ خدا کا ظہور تھا۔ خدا نے مسیح میں ہو کر خود دنیا سے ملاپ کر لیا تھا، وہ یہ جانتا تھا اور اس کو اس بات کے لیے مجبور کیا گیا تھا۔ اسے غلطی کرنی تھی اور اپنی بچی کو مرنے دینا تھا، یا اسے اپنا اقرار کرنا پڑنا تھا۔ اور جب وہ اس پریشانی میں مبتلا ہو گیا تھا تو تقریباً یہی وقت تھا جب یسوع وہاں آ گیا تھا۔ وہ اسے ملنے گیا۔ اس نے فرمایا جو کچھ تو کہتا ہے میں تیرے ساتھ چلوں گا۔ اور راہ میں جاتے ہوئے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا، اور وہ ایک تاریک گڑی تھی، مگر اس نے اپنا اقرار کر لیا تھا اور اس نے اس پر ایمان رکھ لیا تھا۔ اس نے خود کو مذہبی رسومات سے الگ کر لیا تھا اور خود کو دنیا کے سامنے لے آیا تھا کہ وہ یسوع پر ایمان رکھنے والا ایماندار تھا۔ اور ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور کہا، اب کسی کو تکلیف نہ دے، کیونکہ تیری بیٹی مر گئی ہے۔ وہ کل ہی مر گئی تھی، وہ مر گئی ہے، اب مزید نادان نہ بن، ایسا مت کر۔ اور اس کا چھوٹا سا دل جیسے دھڑکنا بند ہو گیا تھا، لیکن اس نے غور سے یسوع کی ان آنکھوں میں دیکھا تو یسوع نے کہا، کیا میں نے تجھ سے نہیں کہا تھا؟ اگر تو خدا کے جلال کو دیکھنا چاہتا ہے تو خوف نہ کر۔ تو کس بات کے متعلق خوف زدہ ہے؟ میں نے تو تجھ سے پہلے ہی کہہ دیا تھا میں جاؤں گا۔ وہ پہلے ہی فرما چکا تھا کہ وہ آئے گا، وہ پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ وہ یہ کام کرے گا، اور یہاں وہ یہ کام کر رہا ہے۔ آمین۔ اس نے کہا کہ وہ آخری دنوں میں زمین پر کھڑا ہوگا اور وہی کام کرے گا جیسے اس نے کیے تھے، جیسا کہ گزری رات ہم نے پڑھا تھا اور بیان کیا تھا، وہ یہاں پر اسے انجام دے رہا ہے۔ پھر آپ کس بات کے بارے میں خوف زدہ ہیں؟ یاد رکھیں، جب وہ آیا تھا تو اس نے اس لڑکی کو موت سے بلا لیا تھا۔ وہ منظر پر آ گیا تھا اور اس نے اس لڑکی کو موت سے زندگی میں بلا لیا تھا۔ ایک مرتبہ اس بوڑھے اندھے برتمائی پر تاریک گڑی نے حملہ کیا تھا۔ یریحو میں فل بزنس مین والوں کی طرح کے ناشتے کا اہتمام کیا گیا تھا اور وہاں یسوع موجود تھا۔
اور وہاں اس کے ساتھ زکئی تھا، اور وہ اس سے ایک درخت کے نیچے گلی میں ملا تھا، چنانچہ وہ وہاں تھا، ٹھیک ہے، اور مجھے یقین ہے کہ اس نے اس کے علاوہ کسی اور چیز کا اہتمام نہیں کیا تھا، سمجھے؟ پس اس وقت جب وہ وہاں آیا تھا تو اس کے ساتھ زکئی تھا، اور پھر وہ یسوع کے ساتھ چلا گیا تھا۔ بوڑھا اندھا برتمائی اس وقت سے اندھا تھا جب وہ ایک چھوٹا بچہ ہی تھا، پس اس نے سوچا کہ شاید یسوع اس پھاٹک سے آئے، اور وہ انتظار کر رہا تھا، اور تھوڑی دیر کے بعد اس نے بہت بڑی بھیڑ کا شور سنا اور ہر کوئی آ رہا تھا، اور اس نے ایک کاہن کو یہ کہتے ہوئے سنا، ارے ارے تم اوپر پہاڑی پر جا رہے ہو، اور یہ کیا ہے؟ ہم نے سنا ہے کہ تو نے مردوں کو زندہ کیا ہے، دیکھ ہمارے پاس پورا قبرستان بھرا پڑا ہے، اگر تو مسیح ہے تو یہاں آ اور ان مردوں کو زندہ کر۔ آپ جانتے ہیں بالکل ویسا ہی شیطان آج بھی موجود ہے، غور کریں، بالکل ویسے ہی مذہب کی صورت میں آج بھی موجود ہے، سمجھے؟ اگر تو مسیح ہے تو اور اگر تو مردوں کو زندہ کرتا ہے تو ہمارے پاس یہاں پورا قبرستان بھرا پڑا ہے، آ اور ہر کوئی شور کر رہا تھا، ہر کوئی چلا رہا تھا، نبی کو ہوشیانہ، اور کوئی کچھ اور، یا یہ وہ، یا جو کچھ اور کہہ رہا تھا۔ کیسی عجیب الجھن ہے۔ اس بوڑھے اندھے شخص نے سوچا، مجھے وہ یاد ہے، شاید وہ باہر آ گیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ وہ آ گیا ہے، میں ہی غلط جگہ پر بیٹھا ہوا ہوں، اور اس نے چلانا شروع کر دیا۔ اس نے سوچا اگر وہ کلام ہے تو پھر وہ خدا ہے، اس کو ایسا ہی ہونا چاہیے، پس کہا، اے یسوع ابن داؤد مجھ پر رحم کر۔ اس پریشانی کی گھڑی میں وہ چلا اٹھا تھا۔ اب اگر آپ نشان لگانا چاہیں تو دیکھیں، یسوع یریحو میں تھا جہاں انہوں نے کہا کہ وہ شخص بیٹھا ہوا تھا۔ وہ یسوع سے 150 گز کے فاصلے کی دوری پر بیٹھا ہوا تھا، اور یسوع کے ارد گرد ہزاروں لوگ ہجوم میں جا رہے تھے، اور وہ اس شخص کا چلانا نہیں سن پایا تھا، ہرگز نہیں، لیکن اس نے اسے محسوس کیا تھا، اور وہ رک گیا تھا۔ میں ان راتوں میں سے کسی رات اس بات پر منادی کرنا چاہتا ہوں۔ اور پھر یسوع رک گیا۔ لیکن جب یسوع رک گیا تھا تو یہ کیا تھا؟ اس نے اسے بلایا تھا۔ مالک آ گیا ہے، فکر مند نہ ہو۔ شاگردوں نے کہا، وہ تجھے بلاتا ہے، وہ تجھے بلا رہا ہے۔ اسے اس بھیڑ میں سے بلا لیا تھا۔ وہ آج بھی بالکل ویسا ہی کرتا ہے۔ کیا یہ آپ کے دل کی تہ میں اتر گیا ہے؟ سمجھے؟ مالک آ گیا ہے اور تجھے بلاتا ہے، اور اس نے اسے اندھے پن سے روشنی میں بلا لیا تھا، تاریکی سے روشنی میں بلا لیا تھا، اور اس نے اسے موت سے زندگی میں بلا لیا تھا۔ مالک آ گیا ہے اور تجھے بلاتا ہے۔ اور جب اس نے اسے بلایا تو اس نے اس کی بینائی اسے واپس لوٹا دی تھی۔ ایک مرتبہ وہ عورت جس کے 12 برس سے خون جاری تھا، جو پہاڑی پر رہتی تھی اور اپنا سارا مال طبیبوں کے ہاتھ خرچ کر چکی تھی، کوئی شک نہیں کہ اس نے بلکہ انہوں نے اپنے جانوروں کو فروخت کر دیا تھا، انہوں نے فارم کو فروخت کر دیا تھا یا اسے گروی رکھ دیا تھا، اور وہ اپنا سارا مال طبیبوں کے ہاتھ خرچ کر چکے تھے، اور ان میں سے کوئی بھی اسے کوئی فائدہ نہ پہنچا پایا تھا، بلکہ وہ اور زیادہ بیمار ہو گئی تھی، اور خون رک نہیں پایا تھا، بلکہ وہ مسلسل بدتر سے بدتر ہوتی چلی گئی تھی اور ہوتی چلی گئی تھی۔ اور ایک دن پہاڑی کے اوپر جہاں وہ رہتی تھی وہاں بیٹھی ہوئی کچھ بن رہی تھی۔ اس نے نیچے وادی میں نگاہ ڈالی اور اس نے ایک کشتی کو آتے دیکھا۔ ہر کسی نے دوڑنا چلانا شروع کر دیا، نبی کو ہوشیانہ۔ اس نے اس کے متعلق سن رکھا تھا، اور ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے۔ اب اس نے کہا، میں اسے دیکھنا چاہتی ہوں، میں نیچے جاؤں گی۔ اور جب وہ وہاں چلی گئی
تو اس نے پہلے وہاں خدا کے کلام کو مجسم ہوتے دیکھا، کیونکہ وہاں یسوع کے بولنے اور اس کے دیکھنے کا انداز ہی مختلف تھا۔ اسی سے وہ جان گئی کہ وہ وہی تھا۔ جی ہاں جناب، کہتی تھی کاش میں صرف کسی بھی طرح سے اس کا دھیان اپنی طرف متوجہ کروا پاؤں، کاش میں صرف اسے کسی بھی طرح سے چھو پاؤں۔ اور پس وہ بھیڑ میں سے ہو کر چلی اور اس نے اس کی پوشاک کو چھو لیا۔ اب یاد رکھیں، یہ اس عورت کی انگلی نہیں تھی جسے یسوع نے محسوس کیا تھا، نہیں جناب، کیونکہ فلسطینی پوشاک ڈھیلی ڈالی ہوتی تھی اور وہ ایسی تھی۔ حالانکہ پطرس نے کہا اگر کوئی تجھے چھو رہا ہے، اس نے کہا لیکن یہ چھونا ذرا مختلف ہے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میں نے کمزوری محسوس کی ہے۔ یسوع آ گیا تھا، اس کی دولت ختم ہو چکی تھی، سب کچھ جا چکا تھا، اس تاریک گڑی میں ابھی تک خون نہیں رکا تھا اور ڈاکٹر اسے روک نہیں پائے تھے۔ لیکن پھر یسوع آ گیا تھا اور اس نے کیا کیا؟ اس نے اس عورت کو بلایا۔ وہ ادھر ادھر دیکھتا رہا جب تک کہ اس عورت کو تلاش نہ کر لیا، اور اس نے بتایا تیرا خون جاری تھا لیکن اب وہ رک گیا ہے۔ وہ کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے۔ خداوند آ گیا ہے اور تجھے بلاتا ہے۔ وہ آ گیا ہے اور وہ بلاتا ہے۔ اس نے اس عورت کی صحت کو بحال کر دیا تھا۔ وہ عورت جو کنویں پر تھی، جس کے متعلق ہم نے گزری رات بات چیت کی تھی، جس کی تمام امیدیں دم توڑ چکی تھیں، شاید ہو سکتا ہے کہ اس کا 5واں شوہر اسے چھوڑ چکا تھا اور اس نے اس رات چھٹے کو لیا تھا، اور وہ اس کے متعلق بھی تھوڑے سے شک میں مبتلا تھی۔ اخلاقی طور پر وہ ختم ہو چکی تھی، لیکن وہ ایک حقیقی عورت بننا چاہتی تھی۔ وہ بائبل کو پڑھتی تھی اور وہ کنویں پر دن کے تقریباً 11 بجے جا رہی تھی، کیونکہ وہ صبح سویرے وہاں نہیں آ سکتی تھی جب راست باز عورتیں آتی تھیں اور وہ پانی کے مٹکوں کو اپنے سروں پر اٹھا لیتیں اور واپس چلی جاتی تھیں، اس لیے وہ ان کے ساتھ مل کر نہیں آ سکتی تھی، کیونکہ ان میں اس زمانہ میں اس بات پر علیحدگی تھی، ٹھیک اور غلط ایک ساتھ مل کر نہیں چل سکتے تھے، اس لیے بد چلن اپنے گھر پر ہی ٹھہری رہتی تھی، کیونکہ وہ ان باقی عورتوں کے ساتھ نہیں جا سکتی تھی۔ وہ اس قسم کی عورت کو آنے کی اجازت نہیں دیتے تھے، اس لیے جب ہر کوئی اپنا پانی کا مٹکا بھر لیتی اور واپس چلی جاتی تھی، تب اس قسم کی عورت آتی تھی، اور اس وقت وہ وہاں اس مٹکے کو اپنے سر پر اٹھائے ہوئے آ رہی تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ آ رہی تھی اور سوچ رہی تھی اب وہ آدمی جس سے میں نے شادی کی ہے یا گزری رات جس سے میں نے بندھن باندھا ہے، مجھے اس پر شک ہو رہا ہے۔ وہ ایک آدمی ہے، وہ بڑی عجیب حرکتیں کرتا ہے، میں اس کے متعلق ذرا بھی نہیں جانتی ہوں، کیونکہ مجھے موقع ہی نہیں ملا تھا، اور میں معاشرے سے بھی بے دخل ہوں، اور میں کلیسیاؤں میں بھی نہیں جا سکتی ہوں۔ وہ نہیں جانتے، ذرا ان پر توجہ دیں۔ میں نہیں جانتی ہوں اب کیا کرنا چاہیے۔ میں بڑی پریشانی میں ہوں۔ میں بائبل پڑھتی رہی ہوں، یقیناً کسی روز وہ نبی منظر پر آئے گا۔ اب مجھے معلوم ہے کہ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ بات 100 سال کی دوری پر ہو یا 1000 سال کی دوری پر ہو، کیونکہ ہم ہزاروں سالوں سے اس بات کا انتظار کر رہے ہیں اور ایسا ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ اس لیے اب ہمیں اس بات کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ سب کچھ ویسا ہی ہے۔ ایسا نہیں ہونا ہے۔ ہمارے پاس کلیسیائیں اور دوسری چیزیں موجود ہیں۔ اب ہمیں ایسی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ چنانچہ اس وقت وہ یہی سوچتی ہوئی جا رہی تھی۔ آپ جانتے ہیں، جب آپ اس کے متعلق سوچتے ہیں تو وہی لمحہ ہوتا ہے جب وہ آپ کے سامنے ظاہر ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ گزری رات ہمارے پاس یہ بات تھی جب وہ اماؤس کی جانب اپنی راہ پر جا رہے تھے،
اور جب وہ ان باتوں پر سوچ विचार कर रही थी तो उसने एक आदमी को ये कहते सुना, मुझे पानी पिला। इसके मतलब क्या ख्याल है? उसकी तारीख घड़ी में जब उसका इखलाक ख़त्म हो चुका था, शायद वो एक खूबसूरत खातून थी जो इस तरह से जीने के लिए गलियों में छोड़ दी गई थी। बाज़ औक़ात लड़की की गलती नहीं होती है बल्कि उसके वालिदैन की गलती होती है जो उसे इस तरह बाहर निकलने की इजाज़त देते हैं, और वो वहाँ इसी तरह थी। शायद उसके घुंघराले बाल नीचे तक लटक रहे हों, लेकिन वो टूट चुकी थी और थकी मांदी जा रही थी, और कोई भी उसके साथ किसी किस्म का सरोकार नहीं रखता था, हत्ता कि एक बच्चा भी। और शायद इस बात के पीछे एक बड़ी कहानी थी। बहरहाल मैं एक बात जानता हूँ, उसने बाइबल पढ़ी हुई थी और वो बाइबल पर ईमान रखती थी, और एक छोटा सा बीज उसके दिल में मौजूद था। कहती थी, काश कभी ये वाक़या हुआ तो मैं ये जान जाऊंगी। वो इसके लिए पहले से मुकर्रर शुदा थी। उस दगाबाज यहूदा को देखें जो वहाँ खड़ा हुआ था, और जो कुछ उसने किया ये उसकी अदाकारी थी, जबकि उसके दिल के अंदर तारीकी थी, लेकिन रोशनी उसके कामों को जाहिर कर रही थी, और वो अपने दिल से उस पर ईमान नहीं लाया था। और उधर वो खातून खड़ी हुई थी। गौर करें, वो उस रोशनी को हासिल नहीं कर पाया था, लेकिन उधर वो खातून थी जो ईमान ले आई थी, और उसने उसका यकीन किया था, मगर उसकी जिंदगी गुप्त अंधेरी थी। लेकिन जब रोशनी ने छुआ तो उसने गुप्त अंधेरे को बाहर निकाल दिया था, क्योंकि जब रोशनी जाहिर होती है तो वो तारीकी को ख़त्म कर देती है। यही फ़र्क है। तवज्जो दें, मगर वो इसी मकसद के लिए पैदा हुई थी। उसने उससे कहा, जब यीशु ने उसे बताया कि वो कितने शोहर कर चुकी है और उसके साथ क्या हुआ था, वो एकदम मुतहरक हो गई थी। वो शिकस्ता दिली में चली गई थी और उसने कहा, जनाब, मुझे लगता है कि आप एक नबी हैं, क्योंकि मैं जानती हूँ कि जब मसीह आएगा तो वो ऐसे काम करेगा। तब उसने उसको बुलाया, तब उसने उसे बुला लिया। मैं तुझसे बोल रहा हूँ, वही हूँ। वो उसको खुदा के कलाम के वसीला पहचान गई थी। यसू ने उसको उसके गुनाहों से निकाल कर जिंदगी में बुला लिया था, और उसका नाम बाइबल में मौजूद है, और आज वो लाफानी जिंदगी में शामिल है। बिल्कुल इसी तरीके से वो आपको बुला सकता है, क्योंकि वो कल और आज बल्कि अब तक यकसा है। समझे? जी हाँ, उस खातून का इखलाक ख़त्म हो चुका था, लेकिन उसके बावजूद वो जान गई कि वो दिल के ख्यालों को जांचने की कुदरत रखता था। वो इस बात को जान गई कि इसी को मसीहा होना था। उस वक़्त जब यीशु ने कहा, मैं वही हूँ, मैं वही हूँ, तो वो जान गई कि ये वही है। एक मर्तबा जब शागिर्द कश्ती में थे और तमाम उम्मीदें दम तोड़ चुकी थीं, वहाँ तूफान बरपा हुआ था, क्योंकि वो यीशु के बगैर चले गए थे। और इसी तरह तूफान बरपा हुआ था जिस तरह लाजर के घर में हुआ था। तमाम उम्मीदें दम तोड़ चुकी थीं, और वो छोटी सी कश्ती पानी से भर चुकी थी, और वो चिल्ला रहे थे और शोर मचा रहे थे, और हो सकता है कि वो दुआ कर रहे हों, और वगैरह वगैरह। और बिजली चमक रही थी, और कश्ती पानी से भर चुकी थी, और मस्तूल के स्तून वगैरह नीचे कर दिए गए थे, और चप्पू वगैरह टूट गए थे, और यूं वो एक दूसरे को पकड़कर चिल्ला रहे थे। और उस बड़ी तारीक घड़ी में यीशु चलता हुआ आ गया, लेकिन वो उनके सामने एक साए की मानद दिखाई दे रहा था। वो एक भूत की तरह खौफनाक दिखाई दे रहा था, और वो खौफ के मारे चिल्ला उठे थे। आज भी यही मसला है। यीशु आपकी तारीक घड़ी में आता है और आप उससे खौफजदा हो जाते हैं, क्योंकि आप नहीं जानते हैं कि वो क्या है। वो नहीं जानते थे कि वो कौन था। उन्होंने कहा, ओ, ये कोई भूत है, और उन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया था।
اور پھر اس نے انہیں بلایا اور کہا میں ہوں، ڈرو مت۔ تاریک گھڑی میں یسوع ان کی مدد کے لیے موجود ہوا تھا۔ وہ ہمیشہ اسی طرح کرتا ہے اور تاریک گھڑی میں موجود ہوتا ہے۔ اور پھر یسوع نے آ کر خود کو ظاہر کیا تھا اور پھر ان کے قریب آ گیا تھا۔ پطرس نے کہا اگر تو ہے تو مجھے حکم دے کہ پانی پر چل کر آؤں۔ یسوع نے کہا آ جا۔ دوستو، آپ جانتے ہیں یہ کیا ہے؟ وہ جلد ان آخری دنوں میں اپنے لوگوں کے لیے آئے گا۔ اب دیکھیں، کیا یہ عجیب بات نہیں ہے کہ کلیسیا ایک مرتبہ پھر تاریک گھڑی میں داخل ہو چکی ہے؟ میں یہاں کچھ کہنے جا رہا ہوں، یہ کوئی عقیدہ نہیں ہے بلکہ میں نبوت کر رہا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کیا ہوا ہے؟ میرے لفظوں کو لکھ لیں۔ تمام تنظیمیں اقتصادی کونسل میں شمولیت اختیار کرنے جا رہی ہیں اور ایسا بہت جلد وقوع پذیر ہونے جا رہا ہے، اور اگر وہ ایسا نہیں کریں گی تو پھر وہ کونسل کی حمایت حاصل نہیں کر پائیں گی۔ بس ایک بڑا بائیکاٹ کر دیا جائے گا اور پھر کوئی بھی ایسی کلیسیاؤں میں یا کسی بھی کلیسیا میں نہیں جا پائے گا جب تک کہ آپ کو اپنے چرچ کی طرف سے ایک نشان حاصل نہیں ہوگا۔ تب تک آپ خرید و فروخت بھی نہیں کر پائیں گے۔ آپ توجہ دیں، جیسا پہلے تھا، یعنی حیوان کی چھاپ۔ چنانچہ یہ ایک بار پھر شروع ہونے جا رہی ہے اور کلیسیا میں روحانی لوگ اس بات کو محسوس کر رہے ہیں، اور آپ پینتی کوسٹل لوگ بہرحال اس بات کو سمجھ رہے ہیں۔ آپ نے اس بات کو محسوس کرنا شروع کر دیا ہے، جبکہ آپ کے چرچز اور بہت ساری پینتی کوسٹل تنظیمیں ہیں، اور مجھے ان کے نام لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ جانتے ہیں جو لوگ اب اس میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں، اور وہ گواہ بن چکے جو اس میں تھے۔ جب آپ ایسا کرتے ہیں تو پھر آپ کیا حاصل کرنے جا رہے ہیں؟ تو پھر آپ اپنے روح القدس کے بپتسمہ کی انجیلی بشارت سے ہاتھ دھونے جا رہے ہیں۔ آپ اپنی انجیل کی تعلیم سے ہاتھ دھونے جا رہے ہیں، اور ارکان اس بات کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے۔ پہلے نئے سرے سے پیدا شدہ حقیقی مسیحی لوگ ہلاک ہوں گے، کیونکہ انہیں کلام کے وسیلہ اس بات سے آگاہ کر دیا گیا ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ یہ بات ہونے والی ہے۔ جی ہاں جناب، اور کیا یہ غیر معمولی بات نہیں ہے؟ اور ٹھیک اس تاریک گھڑی میں یسوع آ جائے اور ہمیں بلائے اور کہے ڈرو مت، یہ میں ہوں، میں اب بھی تمہارے ساتھ ہوں، میں یہاں اپنے کلام کو ظاہر کرنے کے لیے موجود ہوں، اور جیسا وہ تب تھا ویسا ہی وہ اب ہے۔ اس نے کہا وہ ایسا کرے گا۔ او میرے خدایا، مالک آ گیا ہے اور ہمیں بلاتا ہے۔ کوئی شک نہیں کہ بہت سارے بیمار لوگ ہیں، اور جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ڈاکٹر نے آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ کے لیے کوئی امید نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی تاریک گھڑی میں ہوں، لیکن یاد رکھیں خداوند آ گیا ہے اور آپ کو بلاتا ہے، اور کسی دن کسی روز خداوند آنے والا ہے اور ہر اس انسان کو بلانے والا ہے جس کا نام برا کی کتاب حیات میں لکھا ہوا ہے۔ اور اگر آپ کا نام نہیں ہے تو اب اسے حاصل کریں، کیونکہ وہ آنے والا ہے اور بلانے والا ہے، یہاں تک کہ جو قبروں میں ہیں اس کی آواز سنیں گے اور زندگی کے لیے باہر نکل آئیں گے۔ خداوند آئے گا اور آپ کو بلائے گا، اور وہ آج بھی بلا رہا ہے۔ جواب دیں اور اس دن کے لیے تیار ہو جائیں۔ میرا آپ کے لیے یہی مشورہ ہے۔ اس زمانہ کے لیے وعدہ موجود ہے۔ اس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ یہاں ہوگا، اور وہ کام جو اس نے کیے تھے وہ دوبارہ کرے گا، اور ایک مرتبہ پھر خداوند آ گیا اور آپ کو بلاتا ہے۔ آئیں اپنے سروں کو جھکا لیتے ہیں۔ میرے پاس اب بھی تقریباً 6 صفحے اور موجود ہیں، لیکن میں اب انہیں نہیں لے سکتا ہوں۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں، کیونکہ میں نے آپ کو جلدی چھوڑنے کا وعدہ کیا تھا، اور 15 منٹ اوپر ہو چکے ہیں۔ اے خداوند آسمانی باپ، یہ ایک بار پھر ہونے دے۔ یہی تمام باتیں جو میں نے کہیں
یسوع آ گیا ہے اور تجھے بلاتا ہے۔ جب وہ آتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ بلاتا ہے۔ خداوند یہ ایک بار پھر ہونے دے کہ آج رات روح القدس لوگوں کے درمیان یعنی روح کی صورت میں خداوند یسوع آئے، ہونے پائے کہ وہ آج رات آئے اور خود کو ظاہر کرے اور خود کو آشکارا کرے، جیسے وہ لوگ انہوں نے کس طرح یقین کیا تھا۔ اے خداوند ہم بھی اسی طرح یقین کریں گے۔ شاید یہاں بہت سارے لوگ ہوں جنہیں کبھی یہ موقع نہیں ملا تھا۔ ہم دعا مانگتے ہیں کہ آج رات تو ایک بار پھر انہیں یہ موقع عطا فرما۔ پس ہم خدا کے جلال کے لیے یسوع کے نام میں یہ مانگتے ہیں، آمین۔ بہن جی یہ ٹھیک ہے، لیکن ذرا اس کے ساتھ آگے بڑھیں۔ یہ ٹھیک ہے، ٹھیک آگے بڑھتے ہیں۔ ہر کوئی حقیقی خاموشی اختیار کرے۔ کیا آپ ایمان رکھتے ہیں کہ وہ آ گیا ہے؟ وہ آ چکا ہے، اور جب وہ آتا ہے تو کیا وہ آج بھی بلاتا ہے؟ اب دیکھیں، آپ صرف ایمان رکھیں۔ اگر آپ صرف خدا کے کلام پر ایمان رکھیں گے تو خدا آپ کو یہ بخش دے گا۔ اب توجہ دیں، میرے پاس دعائیہ قطار بلانے کا وقت نہیں ہے، لیکن اگر خداوند کی مرضی ہوئی تو آج رات میں باہر کے لوگوں کو بلانے جا رہا ہوں۔ خداوند آ گیا ہے، وہ اس آخری زمانہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے آ گیا ہے، اور جیسا وہ اس وقت تھا آج بھی وہ ویسا ہی ہے، اور جیسی اس کی شناخت اور ظہور اس وقت تھا آج بھی ویسا ہی ہے، کیونکہ وہ آج بھی خدا کا کلام ہے۔ کیا آپ اس پر ایمان رکھتے ہیں؟ جماعت کہتی ہے آمین۔ ایڈیٹر: خدا کا کلام ارادوں اور دلوں کے خیالوں کو جانچتا ہے، اور جس طرح اس نے اس وقت کیا تھا اسی طریقہ سے اس نے ہمیشہ کیا ہے۔ وہ آج بھی یکساں ہے، اور اگر وہ اب بھی ویسا ہی کرے تو کیا آپ اس کا یقین کریں گے؟ کیا یہ چیز آپ کو اس کا یقین کرنے کے قابل بنا پائے گی؟ اب آپ لوگ جو باہر ہیں، پہلے مجھے دیکھنے دیں اور غور کرنے دیں کہ کہیں کوئی ایسا تو نہیں ہے جسے میں جانتا ہوں، کہیں کوئی ایسا تو نہیں بیٹھا ہوا جسے میں جانتا ہوں۔ تمام وہ لوگ جو یہاں اوپر ارد گرد موجود ہیں جو مجھے نہیں جانتے، اپنے ہاتھ اٹھائیں۔ آپ کو معلوم ہے میں آپ کے بارے میں کچھ نہیں جانتا ہوں، اور آپ بیمار ہیں تو اپنے ہاتھ اٹھائیں۔ میرا خیال ہے کہ تقریباً ہر کوئی ہے۔ ٹھیک ہے، اب آپ صرف ایمان رکھیں، آپ صرف اپنے پورے دل کے ساتھ ایمان رکھیں، شک نہ کریں، اعتقاد رکھیں، خدا پر توکل کریں۔ اب میں آپ سے کہتا ہوں کہ حقیقی خاموشی اختیار کر لیں اور تشریف رکھیں، ادھر ادھر نہ گھومیں، مہربانی سے ایسا نہ کریں۔ سمجھے آپ ایک روح، جان اور بدن ہیں۔ آپ کا روح بلکہ روح القدس بہت ہی سنجیدہ ہے۔ کتنے لوگوں کو یاد ہے بہت سال پہلے روح القدس نے بتایا تھا جب میں یہاں آیا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا جب میں لوگوں کو ہاتھ سے پکڑتا تھا تو وہ مجھے بتا دیتا تھا کہ یہ بات ہوگی، اور پھر ویسا ہی ہوتا تھا۔ آپ کو یہ یاد ہے؟ آپ کو وہ یاد ہے؟ لیکن اس نے کہا پس تو لوگوں کو مائل کر کہ وہ تیرا یقین کریں۔ بہت سال گزر گئے ہیں، کیا وہ دن یاد ہیں؟ جماعت کہتی ہے آمین۔ ایڈیٹر: تو پھر آپ کو یقین کرنا ہی ہوگا۔ میں نے ایک آدمی کو دیکھا جو ٹھیک وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ یہ واقعہ کسی اور عبادت میں ہوا تھا، اور روح القدس موجود تھا۔ جب میں منادی کر رہا تھا تو میں اس کو دیکھ رہا تھا۔ وہ معذور آدمی تھا، اور اس کے بازوؤں کے نیچے بیساکھیاں تھیں، اور جیسے ہی میں نے بلانا شروع کیا تو شیطان ایک سیاہ سائے کی صورت میں اس آدمی کے پاس آ گیا، اور میں نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ وہ کھڑا ہو گیا اور بیساکھی کے سہارے باہر نکل گیا۔ دیکھیں، وہ ہمیشہ معذور رہے گا، اور دیکھیں اگر وہ وہاں ہی کھڑا رہتا تو تندرست ہو جاتا، پس اگر وہ رک جاتا۔ سمجھے؟ لیکن تو بھی میں نہیں جانتا ایسا کیوں ہوا تھا۔ میرا خیال ہے کہ اس نے بس دشمن کی آواز کو سن لیا تھا۔ لیکن اگر آپ کھڑے ہو جائیں
اور پھر उन परछाइयों को देखें और उन चीज़ों को सूरतों में बदलते हुए देखें बिल्कुल जैसी वो होती हैं, तो आप फिर देख पाएंगे वो कैसे हैबतनाक काम करती हैं। देखें, ऐसा ही होगा। अब मैं शफा नहीं दे सकता हूँ। अगर कोई आदमी आपको कहता है कि वो आपको शफा दे सकता है तो वो गलत है। आप पहले ही शफा पा चुके हैं, लेकिन बस यीशु मसीह के हजूरी को तस्लीम करना है। अब देखें, मार्था जानती थी कि अगर वो उसे एक बार फिर देख ले तो वो अपनी तमन्ना पा लेगी, क्योंकि वो जिस्म कलाम था। क्या आज रात हम उससे बढ़कर ईमान नहीं रख सकते हैं ताकि उसका यकीन करें? यकीनन हमें ऐसा करना चाहिए। वो आ गया है, वो आ गया है, वो रूहुल कुद्स की सूरत में आ गया है। ये वही है। अब आप सिर्फ दुआ करें। देखें, यहाँ ऊपर अगर मेरे पास कोई खड़ा होता, ठीक मेरे करीब होता, तो बस मैं दुआ करता। आप देखें, बहुत सारे लोग दुआ कर रहे हैं और ऐसा पूरी इमारत में हो रहा है। आपको सिर्फ उसे देखने की ज़रूरत है। आप नहीं कह सकते कि भाई ब्रैनम, नहीं जनाब, मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ। बिल्कुल जैसे आप मेरे मुतल्लिक ख्वाब नहीं देख सकते हैं। समझे? आपके पास ख्वाब आ सकता है। खुदा आपको मेरे मुतल्लिक ख्वाब दे सकता है। आप इस पर यकीन करते हैं, लेकिन आप खुद ऐसा नहीं कर सकते हैं। आप नहीं कह सकते हैं कि भाई ब्रैनम, अब मैं आपके मुतल्लिक ख्वाब देखूंगा। नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, और ना ही मैं कोई रोया देख सकता हूँ। हमेशा वही आपको ख्वाब देता है और उसी को ऐसा करना होता है, और बिल्कुल इसी तरह रोया के जरिए होता है। मैं ठीक यहाँ एक आदमी को कतार के आखिर में बैठे हुए देख रहा हूँ। वो जोड़ों के दर्द में मुब्तला है। अगर वो अपने पूरे दिल से ईमान रखेगा तो खुदा उसे जोड़ों के दर्द से शिफा देगा। जनाब, क्या आप ईमान रखते हैं कि खुदा ऐसा करेगा? वो बाहर बैठा हुआ है और ये मैक्सिको का बाशिंदा है जो कतार के आखिर में बैठा हुआ है। क्या आप उसका यकीन करेंगे? ठीक है जनाब। वो खातून जो आपके आगे बैठी हुई है, उसको भी जोड़ों का दर्द है। खातून, क्या आप ईमान रखती हैं कि खुदा आपको शफा देगा? क्या इस जुमले में गूंज पैदा हुई है? मुझे डर है कि लोगों ने इसे नहीं सुना होगा। आप शफा पाएंगी, ठीक है। इस दूसरी मैक्सिको की रहने वाली औरत के मुतल्लिक क्या ख्याल है जो उसके साथ बैठी हुई है? ये पेट की तकलीफ से परेशान है। खातून, क्या आप ईमान रखती हैं कि खुदा आपको पेट की तकलीफ से शिफा देगा? उसने उसे हासिल कर लिया है। जब मैंने उस रोशनी को नीचे जाते हुए देखा तो इसका मतलब है कि ऐसा हो गया है। जी हाँ, ये बात है। उसने इस औरत को छुआ। ये रोशनी वहाँ इर्द गिर्द जुम्बश कर रही थी। टेप पर खाली जगह है एडिटर। वो ऐसा करता है, समझे? बस वो ईमान की तलाश करता है। तवज्जो दें, क्योंकि वो उनकी बेइत्कादी के बायस बहुत से मौजज़ात ना कर पाया था। ठीक यहाँ एक औरत बैठी हुई दुआ कर रही है। वो खौफजदा है और उसको होना भी चाहिए, क्योंकि वो नहायत बुरी तरह से कैंसर की हालत में मुब्तला है। मैं आपको नहीं जानता हूँ, मगर खुदा आपको जानता है। क्या आप ईमान रखती हैं कि खुदा मुझे इस कैंसर के मुतल्लिक या कोई और बात बता सकता है? मेरी तरफ देखें, यहाँ बहुत सारे हैं जो दुआ कर रहे हैं। आप देखें, यही बात है जिसके मुतल्लिक मैं कह रहा हूँ। मेरी तरफ देखें। अब देखें, जी हाँ, आप यहाँ से नहीं हैं। ये आपका इलाका नहीं है। आप बनाम पोर्टलवेल, कैलिफोर्निया के इलाके से हैं। ये सच है। क्या आप यकीन करती हैं? खुदा मुझे बता सकता है कि आप कौन हैं। वो जानता है आपका नाम मिसेस विनथम है। ये सच है। अब ईमान रखें और कैंसर आपको छोड़ देगा। लिखा है, अगर तू ईमान रखे, यही सब कुछ है जो खुदा आपको करने के लिए कहता है। अगर तू ईमान रखे। क्या आप अपने पूरे दिल से ईमान नहीं रखते हैं?
कोई इस हिस्से में यहाँ मौजूद है? क्या आप ईमान नहीं रख सकते हैं? खुदावंद आ गया है और आपको बुलाता है। वो आपको मौत से जिंदगी में और बीमारी से तंदुरुस्ती में बुला रहा है। यहाँ एक आदमी ठीक पीछे बैठा हुआ है और सर झुकाए हुए दुआ कर रहा है। वो असल में अपने लिए दुआ नहीं कर रहा है, बल्कि वो किसी और के लिए दुआ कर रहा है। और वो एक लड़की है जो उसकी बेटी है। जनाब, क्या आप ईमान रखते हैं? आपकी टांगों में तकलीफ है और आपके घुटनों में भी तकलीफ है। ये सच है, रोने की जरूरत नहीं है। ये वही है जो आपके पास है। आपकी बेटी एक अस्पताल में है, क्या वो नहीं है? और ये तपेदिक का केस है। आप ईमान रखते हैं? क्या ईमान रखते हैं? खुदावंद आ गया है और उस बच्ची को बुलाता है। उसके वालिद की हैसियत से क्या आप ईमान रखेंगे? क्या ईमान रखेंगे? होने पाए कि वो आज रात ही उसके और आपके पास विजिट करे और ये बीमारी ख़त्म हो जाए। यहाँ एक छोटा लड़का है जो थोड़ी सी बुरी रंगत वाला लड़का है। ये मैक्सिको का रहने वाला है और छोटा सा लड़का है। वो जिल्द की बीमारी और दमा की तकलीफ में मुब्तला है। वो मैक्सिको का रहने वाला लड़का यहाँ बैठा हुआ है। वो यहाँ से नहीं है, वो सैन होजे से है। बेटा, क्या आप ईमान रखते हैं? और दूसरी बात, आपका वालिद आपके साथ यहाँ मौजूद है। वो एक खादम है। ये सच है। क्या आप ईमान रखते हैं कि खुदा मुझे बता सकता है कि आपका नाम क्या है? और ये बात आपके ईमान को वाकई मजबूत करेगी। आपका नाम रॉबिन है। अब ईमान रखते हैं? जी हाँ, खुदा आपको तंदुरुस्त कर देगा। खुदावंद आ गया है और वो आपको बुलाता है। ओ गुनाहगारों, ओ बीमार लोगों, क्या आप नहीं देखते कि खुदावंद बनी नो इंसान की सूरत में ईमानदारों के दरमियान मुजस्सम हुआ है? वो अपने ईमान रखने वाले बच्चों को तंदुरुस्ती की जानब बुलाने के लिए आ गया है और वो गुनाहगारों को तौबा की जानब बुलाने के लिए आ गया है। ऐ बरगश्ता कलीसियाई अराकीन, खुदावंद आ गया है और आपको बुलाता है। क्या आप इस पर ईमान रखते हैं? क्या अब आप अपनी ज़रूरत के लिए इस पर ईमान रखते हैं? अगर आप थोड़ा सा और ईमान रखें तो अपना हाथ उठाएं और कहें, मैं अपनी ज़रूरत के लिए ईमान रखता हूँ। तो फिर अपने कदमों पर खड़े हो जाएं और उसे कबूल करें। खुदावंद आ गया है और आपको बुलाता है। और आप जो कोई भी हैं और आपकी जो भी ज़रूरत है, खुदावंद आ गया है और वो आपको बुलाता है, क्योंकि वो कल और आज बल्कि अब तक यकसां है। वो औरत शहर में दौड़ गई और कहा, आओ देखो एक आदमी जिसने मुझे मेरी गलती बता दी। आप शहर में नहीं गए, आप तो खुद आए हैं और इस बात को देखा है। बस खुदावंद आ गया है और आपको बुलाता है। अपने हाथ उठाएं और उसकी तारीफ करें और कहें, खुदावंद यस्सु, मैं गुनाहगार हूँ, मुझे मुआफ़ कर दे। मैं बरगश्ता हूँ, खुदावंद मुझे वापस कबूल कर ले। मुझे पाक रूह की ज़रूरत है, मुझे भर दे। मैं बीमार हूँ, मुझे शिफा दे। मैं माजूर हूँ, मुझे अच्छा कर दे। खुदावंद आ गया है और आपको बुलाता है। अब अपने हाथ उठाएं और उसकी तमजीद करें। आमीन। हमें थोड़ी सी धुन दें, मैं उसकी तमजीद करूँगा। आप जानते हैं, मैं उसकी तमजीद करूँगा। आप ये जानते हैं, क्या आप नहीं जानते हैं? क्या ईमान रखते हैं? मैं उसकी तमजीद करूँगा। ओ गुनाहगारों के लिए ज़िबा होने वाले बरे की तमजीद करें। ऐ सब लोगों, उसको जलाल दो, क्योंकि उसके लहू से हर एक दाग धुल गया है। क्या आप उससे मोहब्बत करते हैं? अब क्या आप उससे मोहब्बत नहीं करते हैं कि उसके लिए गाएं, जबकि वो यहाँ मौजूद है? वो रूह की सूरत में पूरी इमारत में जुम्बश कर रहा है। वो आपके दिलों को जानता है, आपके मतलब सब कुछ जानता है। आए पूरे दिल से उसके लिए गाएं, मैं उसकी तमजीद करूँगा। जब आप ऐसा करते हैं तो अपने हाथ उठाएं। मैं
अब सिर्फ उसकी तमजीद करें, उसकी तमजीद करें। ओ गुनाहगारों के लिए ज़िबा होने वाले बरे की तमजीद करें। ओ ऐ सब लोगों, उसको जलाल दो, क्योंकि उसके लहू से हर एक दाग धुल गया है। ओ खातून, आप जो व्हील चेयर पर हैं, आपको ज़रा बढ़कर ईमान रखना होगा। मैं आए इसकी एक बार फिर कोशिश करते हैं। मैं किसी बात के मुतल्लिक इंतज़ार कर रहा हूँ। मैं उसकी तमजीद करूँगा, मैं उसकी तमजीद करूँगा। ऐ सब लोगों, उसको जलाल दो, क्योंकि उसके लहू से हर एक दाग धुल गया है। अब हम ये एक बार फिर गाते हैं और घूमते हैं और एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं। अब हम ये गाते हैं, मैं उसकी तमजीद करूँगा। आए अब सब एक साथ मिलकर गाते हैं, मैं उसकी तमजीद करूँगा, मैं उसकी तमजीद करूँगा। गुनाहगारों के लिए ज़बा होने वाले बरे की तमजीद करें। ऐ सब लोगों, उसको जलाल दो, क्योंकि उसके लहू से हर एक दाग धुल गया है। ओ गुनाहगार दोस्तों, क्या अब आप ऊपर नहीं आएंगे? ऐ सब लोगों, ऊपर आ जाओ और उसकी तमजीद करो। आप तमाम लोग जो उसका नजात दहिंदा की हैसियत से इकरार करना चाहते हैं, जबकि उसकी हजूरी में मुक़द्दसीन रूह में उसकी तमजीद कर रहे हैं, तो क्या आप यहाँ आकर खड़े नहीं होंगे? कहें, मैं आज रात गवाही देना चाहता हूँ, मैं आज रात उसकी तमजीद करना चाहता हूँ, पास में आना चाहता हूँ। मैं उससे शर्माता नहीं हूँ, जबकि वो ठीक यहाँ मौजूद है। तो मैं चाहता हूँ कि दुनिया जान ले कि मैं उसको नजात दहिंदा की हैसियत से कबूल करता हूँ। जबकि हम ये गाते हैं तो आप आ जाएं, मैं उसकी तमजीद करूँगा। क्या आप नहीं आएंगे? मैं उसकी तमजीद करूँगा। ओ गुनाहगारों के लिए ज़िबा होने वाले बरे की तमजीद करें। ओ ऐ सब लोगों, उसको जलाल दो, क्योंकि उसके लहू से हर एक दाग धुल गया है। ओ ये बात है। खातून ऊपर आ जाएं। इसके अलावा और कौन है जो मसीह की हजूरी में आएगा? ठीक ऊपर आ जाएं। बहन जी यहाँ खड़ी हो जाएं। ठीक, अब अगर कुछ और लोग हैं जो चाहते हैं कि वो आपका नजात दहिंदा हो, तो इसमें शर्माने की बात नहीं है, क्योंकि उसने कहा, अगर तुम आदमियों के सामने मुझसे शर्माओगे तो मैं भी अपने बाप और मुकद्दस फरिश्तों के सामने तुमसे शर्माऊंगा। अगर अब आप उसकी वजह से शर्मिंदा नहीं हैं और आप चाहते हैं कि वो आपका नजात दहिंदा हो, तो वो यहाँ मौजूद है। आपने उसको देख लिया है, वो बिल्कुल कामिल है, क्योंकि खुद कलाम ने उसे जाहिर किया है। आ जाएं, जबकि मुकद्दसीन तमजीद कर रहे हैं। क्या आप ऊपर नहीं आएंगे? जनाब, खुदा आपको बरकत दे। यहाँ एक बुजुर्ग औरत आई है जो एक हकीकी उम्र सीधा है। क्या अब आप नहीं आएंगे? मैं करूँगा। अब इसे गाएं, मैं तमजीद करूँगा। ऐ जवान लोगों, ये दुरुस्त है। ठीक ऊपर आ जाएं, सिर्फ तमजीद करें। खातून, खुदा आपको बरकत दे। इसे करने का यही तरीका है। नौजवानों, खुदा आपको बरकत दे। गुनाहगारों के लिए ज़िबा हुआ। ऐ सब लोगों, उसको जलाल दो, क्योंकि उसके लहू से हर एक दाग धुल गया है। अब खादम हजरात इन लोगों की जानब जा रहे हैं। अब क्या इनके अलावा और कोई नहीं आएगा? ऐ बरगश्ता लोगों, क्या आप आएंगे और कहेंगे, मैं अपनी जिंदगी पर शर्मिंदा हूँ, वो यहाँ मौजूद है? क्या आप मुझ पर खुदा का खादम होने का यकीन करते हैं? तो अपने हाथ उठाएं, क्योंकि यीशु मसीह हमारे दरमियान मौजूद है। क्या आप नहीं आएंगे? उसको जलाल दो। क्या आप नहीं आएंगे कि उसे जलाल दें? ऐ लोगो, क्योंकि उसके लहू से हर एक दाग धुल गया है। मार्था, क्या आप आ रही हो, या आप घर में मरियम के साथ ठहरी रहोगी? आप किसी तंजीम में पीछे ठहरने जा रहे हैं और कहने जा रहे हैं कि ओ हमारा चर्च इस पर इस तरह से ईमान नहीं रखता है। कब मसीह मुजस्सम हुआ है? आप पीछे ही ठहरने जा रहे हैं और यही कहने जा रहे हैं, या
फिर आप आ रहे हैं। ठीक है, मैं आपको बताऊंगा जब मैं नहीं, आज यही घड़ी है। मौत आपके गिर्द मंडला रही है जिस तरह यायर की बेटी के गिर्द थी। अभी आ जाओ ओ बरगश्ता लोगो, अभी आ जाओ। ए गुनाहगार लोगो, आ जाओ, अभी वक्त है। खुदावंद आ गया है और आपको बुलाता है। वो आपको बुला रहा है। आप कहते हैं मैं इस चीज को कैसे जानूं? वो मेरी आवाज को इस्तेमाल कर रहा है। अगर वो मेरी आवाज को बीमारियों, मुसीबतों और दूसरी चीजों को बताने के लिए इस्तेमाल कर रहा है, तो क्या आप नहीं समझते कि इसी तरह वो गुनाह से निकलने के लिए बुला रहा है? बाहर निकल आएं, अब बाहर निकल आएं। हो सकता है कि ये आखिरी मौका हो जो आपको मिल पाए। दोस्तों, एक बार फिर, क्योंकि इस जगह और मजीद लोग हैं जिन्हें आना है। आपको इस तरह से बाहर बुलाकर मैं आपको शर्मिंदा नहीं करना चाहता हूँ। ऐसा करना अच्छा नहीं लगता है। हो सकता है कि आप बाज़ औक़ात सोचें, उन फरीसियों ने भी यही सोचा था कि वो निजात याफ्ता थे, लेकिन वो नहीं थे। आप भी बिल्कुल वही बात सोच रहे हैं, लेकिन आ जाएं, पुर यकीन हो जाएं और इस बात पर आधा फैसला मत करें। अगर आपके जहन में ज़रा सा भी शक है तो उससे इत्फाक ना करें, बल्कि अभी आ जाएं, क्योंकि अब वक्त है और इस वक्त चश्मा जारी है और रूहुल कुदस यहाँ मौजूद है। खुदावंद आ गया है। उस ज़रा से शक के मुतल्लिक वो आपको बताने की कोशिश कर रहा है कि आप शक कर रहे हैं, चुनाचे उसको तर्क कर दें और अभी आ जाएं। खुदावंद आ गया है और आपको बुलाता है। ये दुरुस्त है, सिर्फ आते रहें और आना जारी रखें। मैं उसकी तमजीद करूँगा, मैं उसकी तमजीद करूँगा। क्या आप उसकी तमजीद करने नहीं आएंगे? गुनाहगारों के लिए ज़िबा होने वाले बड़े की तमजीद करें। ऐ सब लोगों, उसको जलाल दो, क्योंकि उसके लहू से हर एक दाग धुल गया है। अब जबकि गुनाहगार आ रहे हैं ताकि उसका इकरार करें, तो हम इसको गाते हैं। तो आए सब लोग उसकी तमजीद करें, अपने हाथों को उठाए हुए। अब सब मिलकर उसकी महिमा के लिए गाते हैं। मैं उसकी तमजीद करूँगा, मैं उसकी तमजीद करूँगा। गुनाहगारों के लिए ज़बा होने वाले बड़े की तमजीद करें, सिर्फ उसकी तमजीद करें। आप लोग जो यहाँ इर्द गिर्द मौजूद हैं, दुआ करें और उससे कहें कि वो आपको माफ़ कर दे, और यही काम है जो वो करेगा। खुदावंद आ गया है और आपको बुलाता है। खुदा आपको बरकत दे।